बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सब्सक्राइब के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान महविश चौधरी की। आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, अपने प्यारों के साथ होंगे और अपनी एक खूबसूरत सुबह का आगाज़ कर चुके होंगे। नाज़रीन, आपके सुबह को मज़ीद खूबसूरत, खुशगवार और इन्फॉर्मेटिव बनाने के लिए हम मौजूद हैं। नाज़रीन, हमेशा से हमारी कोशिश होती है, हमारी टीम की कोशिश होती है कि हम उन टॉपिक्स को लेकर उन मौज़ूआत के ऊपर डिस्कशन करें जिसका हमारी ज़िंदगी में जिसकी बहुत अहमियत है। क्योंकि नाज़रीन, इस वक्त अगर हम देखें अपनी मौजूदा सूरत हाल को देखते हैं तो हर इंसान की ज़िंदगी में कोई ना कोई गहमा गहमी, कोई ना कोई हलचल, कोई ना कोई प्रॉब्लम, मसाइल का उसको सामना है। तो उस मसाइल को डिस्कस करते हैं, उसके सॉल्यूशंस निकालने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो नाज़रीन, आज का हमारा मौजू बहुत अहमियत रखता है हम सब के लिए, क्योंकि आज हम उस तबके की बात करने जा रहे हैं, हम उस पावर की बात करने जा रहे हैं यकीनन जिसने हमारे मुल्क की भाग दौड़ को संभाला है। नाज़रीन, आज हम नौजवान नस्ल की बात करने जा रहे हैं और नई नस्ल की बात करेंगे कि किस तरह से अपने मुल्क और कौम की तरक्की का जो एक दारो मदार है वो हमारी यूथ के ऊपर है। नाज़रीन, हम देखें तो हमारी यूथ कितना अवेयर है अपनी हिस्ट्री से, कितने वो बाखबर हैं अपने मुल्क की सिचुएशन से। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि अपनी नौजवान नस्ल को किस तरह से बावर करवाया जाए, उनके अंदर किस तरह से शऊर बेदार किया जाए कि उन्होंने इस मुल्क की भाग दौड़ को संभालना है, उन्होंने इस मुल्क को जो है वो तरक्की याफ्ता बनाना। नाज़रीन, इसमें सिर्फ यूथ का किरदार नहीं बल्कि इसमें वालिदैन की ज़िम्मेदारी भी आती है, उसमें हमारे टीचर्स की ज़िम्मेदारी भी आती है। तो यकीनन इस सब पहलुओं पे आज हम रोशनी डालेंगे और पैनल हमें चूँकि ज्वाइन कर चुका है, जल्दी से उनकी जानिब बढ़ते हैं, उनका तारुफ करवाते हैं ताकि इस अहम मौजू पे डिस्कशन का आगाज़ किया जाए। हमें ज्वाइन किया है जी, आप मुसन्निफ़ है, अफसाना निगार हैं और कॉलम निगार हमारे साथ हैं सैयद माजिद शाह साहब। अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद कहेंगे आपको, हमें ज्वाइन किया। उनके साथ तशरीफ़ फरमा है जी, आप माहिर कानून है और यकीनन इसमें कानून की भी बहुत अहमियत है हमारे आज के प्रोग्राम में, क्योंकि यूथ ने अगर कानून की पासदारी नहीं की तो भी मुल्क की तामीर और तरक्की जो है वो डगमगा सकती है। हमारे साथ हैं जी तस्लीम अब्बासी साहिबा, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का। और जी स्काइप पे हमें ज्वाइन किया, आप माहिर तालीम है, यकीनन एजुकेशन का बहुत रोल है हमारी ज़िंदगी में जी, डॉक्टर मुसर्रत अमीन साहिबा, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा हमें ज्वाइन करने का। सैयद माजिद शाह साहब, आपसे हम जानना चाहेंगे चूँकि मुल्क की तामीर और तरक्की की हम बात कर रहे हैं, नए नस्ल की हम बात कर रहे हैं, तो किस तरह से आप आज की नौजवान नस्ल को, उनके किरदार को, मुल्क की तामीर और तरक्की को देख रहे हैं जी? जो आपका मज़हब, आपकी रवायात, आपकी सकाफ़त, वो सारी एक नस्ल दूसरी नस्ल को मुंतकिल करके जाती है। कौमी तरक्की का सारा दारो मदार उससे, तो हमारा मुस्तकबिल उसके साथ वाबस्ता है। बिल्कुल। दूसरा, अगर 1 मिनट आप मुझे दें तो मैं थोड़ा सा आपके इस टॉपिक को ज़रा ज़्यादा मैं समझाने के लिए ना, कि हम जिस वक्त लफ्ज़, एक तो मुल्क हो गया, वो तो एक हदूद अरबा है, वो खित्ता है। जब हम कौम का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं तो वो बहुत सारी पेचीदगियों के साथ है, वो इतना आसान मसला नहीं है कि हम एकदम उठ के कौम कह दें, ऐसे ही है। तो हमें कोशिश ये करनी है कि बहुत सारी नफ़रतें ख़त्म करके एक पाकिस्तानी कौम बनानी है। हमने डेफिनेटली कौम अब ऐसी है कि जिसमें कुछ मुश्तरक चीज़ें हैं और मुल्क वो घर है। उसमें देखें, जो चोलिस्तान का बच्चा है या जो गिलगित बल्तिस्तान में जो चरवाहे हैं उनके बच्चे हैं, वहाँ से लेकर और हर क्लास का बच्चा जो है या यूथ जो है, उसकी तालीम और तरबियत बिल्कुल, ये दोनों और साथ दूसरे साथ नंबर पे जो खतरात दरपेश हैं 5th जनरेशन वार के, ये बहुत अहम है हमारे बच्चों को, नौजवान नस्ल को जो इस वक्त ज़रूरत है। देखिए ना, छोटा सा आपने एक बयानिया बनाया और आपने उसको फैला दिया और बग़ैर तहकीक के उसको हमारी जो नौजवान नस्ल है उसने, क्योंकि एनर्जेटिक जिस तरह आपने फरमाया है, एग्जैक्टली बहुत एनर्जेटिक है, लेकिन तजर्बे की शदीद कमी है अभी। एग्जैक्टली, तजर्बे पे भी हम बात करेंगे किस तरह से उनके अंदर हम मज़ीद अवेयरनेस क्रिएट कर सकते हैं। तस्लीम साहब, आपसे भी जानना चाहेंगे, माशाल्लाह हमारे बेशतर जो मुल्क का कीमती सरमाया हमारी यूथ ही है, तो किस तरह से देख रही हैं आज के दौर के अंदर नई नस्ल को और मुल्क की तामीर और तरक्की को? और चूँकि हर मुल्क, हर कौम यही चाहती है कि वो तरक्की याफ्ता हो, लेकिन अपने जो बेसिक उनकी यूथ है उनको मद्देनजर रखते हुए। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करूँगी कि आप हमें कोर्ट रूम के वो खुश से माहौल से निकाल के ले आते हैं। मेरे लिए ऑनर की बात है कि मेरे साथ एक मुसन्निफ़ बैठे हुए हैं, स्काइप पे एक टीचर हैं, तो मुझे तो पर्सनली यहाँ पर आकर बहुत अच्छा लगता है कि हम उस एक खुश से माहौल से निकल के और बड़े बड़े लोगों के साथ बैठते हैं। ये मेरे लिए आप लोगों के तजुर्बात की हमें और हमारे नाज़रीन को भी ज़रूरत है, तो बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। बाकी जैसे कि शाह साहब ने भी फरमाया और आपने भी बताया,
मैं थोड़ा सा बताऊं कि 64% एग्जैक्टली फिगर बनती है हमारी यूथ की, जिनकी एज है 30 साल तक, और उस 64% में से भी 29% वो हैं जिनकी उम्र है 15 से लेके 29 साल तक, और वो जो पीक टाइम होता है लाइफ का है वो है। अब एक सोसाइटी जिसका मतलब आधे से ज़्यादा पार्ट ही आपकी यूथ हो, बिल्कुल ऐसे, तो डेफिनेटली उन्हीं का रोल होगा और उन्हीं के हाथ में हमारे मुल्क की भागदौड़ हो। अगर मैं कहती हूँ कि यूथ की तो हमारी ये परसेंटेज है, अगर 20% भी हो यूथ, फिर भी अहम रोल यूथ का ही होगा। और अगर आप ये मैं कहूँ, अगर डॉक्टर साहब की इजाज़त से, कि हमारी ये जो कौम है उसमें अगर रीढ़ की हड्डी हम अगर कहें तो वो हमारी यूथ, वो भी यूथ है, बिल्कुल तो ऐसे। सारा मतलब हमारा स्ट्रक्चर, रीढ़ की हड्डी हमारी ठीक होगी तो एक जिस्म खड़ा हो पाएगा। तो ये पाकिस्तान पूरा अगर मुल्क है तो उसकी रीढ़ की हड्डी हमारे नौजवान है, बिल्कुल ऐसे। लेकिन जैसे शाह साहब ने भी फरमाया कि एक सोची समझी साजिश के तहत हमारी यूथ को तबाही की तरफ ले जाया जा रहा है, और इसमें बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है हमारा सोशल मीडिया। एक हैशटैग चला दिया जाता है और उसके बाद अंधी तकलीद शुरू हो जाती है। यूथ की इंपॉर्टेंस मैं आपको इस तरह बताऊं कि हमारे कौमी शायर मशरिक हैं, उनका भी जो मुखातिब था वो नौजवान तबका ही था। वो अपने एक शेर में कहते हैं कि कभी या नौजवान मुस्लिम तदब्बर भी किया तूने, वो क्या गर्दू था कि तू जिसका है एक टूटा हुआ तारा। और फिर वो कहते हैं कि मोहब्बत है मुझे उन जवानों से सितारों पे डालते हैं जो कुमन। तो यानी कि शायर मशरिक की भी तमाम उम्मीदों का महवर नौजवान है। वही समझते थे कि ये नौजवान उठेगा तो साम्राज्य से हमें आज़ादी दिलाएगा। तो यूथ की अहमियत से तो इनकार मुमकिन ही नहीं है। वो यूथ की पावर से हम इनकार नहीं कर सकते। आगे चल के मजीद भी बात करेंगे, चाहते हैं ब्रेक पे जाने से पहले डॉक्टर मुसर्रत साहिबा को भी हम इन कर लें। जी डॉक्टर साहिबा, आपसे भी जानना चाहेंगे इस वक्त अपने मुल्क और कौम की तामीर और तरक्की के अंदर नए नस्ल के जो किरदार है उनको आप किस तरह से देख रहे हैं, हमारी आज की यूथ को? हमारे पैनलिस्ट ने भी बात की यूथ की हमें इम्पोर्टेंस है, तो हमारी तहरीक आज़ादी से लेकर अब तक देखें कि कायदे आज़म ने इन्होंने खुद कर दी शेर पढ़ के, तो हमेशा वो वलवला दिलाते रहे। असल में बात ये है कि हमें जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये देखनी है कि हमने अपनी नई कैसे करना है, जो बेसिक उन्होंने एजुकेशन लेनी है, कहाँ पे वो अपने ज़हन आइंदा आने वाले फ्यूचर के लिए वो तैयार करें, स्कूल में और उसके बाद आपका मुआशरा। अब हम ये देखें कि हमारे स्कूलों डॉक्टर साहब आपके शायद इंटरनेट का इशू आ रहा है। डॉक्टर साहब आपकी जानिब आएंगे, आई थिंक आपका तो इंटरनेट का इशू है, आपके तरफ हम आएंगे। जी सईद माजिद साहब, आप ही से हम आते हैं ब्रेक पे जाने से पहले आपसे हम मज़ीद जान लेते हैं। एजुकेशन का बहुत अहम रोल है हमारी यूथ के साथ, लेकिन क्या ये वाकई है कि सोची समझी चाल कह ली कि इतनी पावर हमारे पास है, उसके बावजूद भी वो बिना किसी चीज़ की तस्दीक किए एक हैशटैग के पीछे लग जाते? असल में उसमें देखें जो सबसे बड़ी चीज़ है हमारे यहाँ एजुकेशन में ना, वो ये मसला बन गया है कि वो जो तालीम हम मतलब एक जो हम सनद दे के एक कागज़ के टुकड़े पे तालीम याफ्ता का जो फैसला हम कर रहे हैं, ये बहुत गलत है बिल्कुल। और हम इसी की भाग दौड़ में लग गए। उसमें देखें एक टेक्निकल है, यानी उसने FSC किया, उसके बाद वो किसी टेक्निकल शोबे में गया, अब वो कोई डॉक्टर इंजीनियर या कुछ भी बन गया है। हम समझ रहे हैं शायद वो अकले कुल है, ठीक है। फिर हमारे यहाँ एक और इशू हो गया है कि जिसको फेम मिल गया है ना, मतलब गाने वाला है तो वो मज़हब पे लेक्चर दे रहा है, जो मज़हब वाला है वो गाने गाना शुरू हो गया, यानी हम उसमें मिक्स अप हो रहे हैं। अब स्पेशलाइजेशन बड़ी अच्छी चीज़ थी, लेकिन ये इंतहाई नुकसानदेह है कि आप सिर्फ एक फील्ड में, आपको सिर्फ एक आंख का पता है, उसे आप ठीक कर सकते हैं, सोशल इश्यूज आपको पढ़ाए ही नहीं गए। एग्जैक्टली सोशल इशू पे हम बात करेंगे, ब्रेक की जाने बढ़ना, ब्रेक के बाद हम ये सोशल इशू और तरबियत पे हम बात करते हैं। नाज़रीन हमारे साथ रहिएगा, मिलते हैं ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक नाज़रीन। सर्च में एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहते हैं खुश आमदीद। हमारा आज का मौजूद जिस पर डिस्कशन का सिलसिला जारी है कि मुल्क कौम की तरक्की में हमारी नई नस्ल का क्या किरदार है और किस तरह से नई नस्ल को मज़ीद ये बावर करवाया जाए कि किसी भी मुल्क की तामीर और तरक्की के अंदर हमारी जो यूथ है वो बहुत मैटर रखती है, बहुत पावर है उनकी। और अगर किसी भी मुल्क को हमने तामीर और तरक्की की तरफ लेकर जाना है तो यकीनन अपनी यूथ को अवेयर करना, उनको जगाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। नाज़रीन, आज के इस मौजू पे आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं, लाइव कॉल कीजिए, नंबर स्क्रीन पे दिए जा रहे हैं। जी माजिद साहब, ब्रेक पे जाने से पहले आप इसे डिस्कशन का सिलसिला जारी था, सोशल इशूज़ के हवाले से आप डिस्कशन कर रहे थे, तालीम और तरबियत के अंदर जो सोशल इशूज़ की इन्वॉल्वमेंट होगी। कंटिन्यू करें। उस पर यही था कि हमारे यहाँ जो तालीम दी जा रही है उस पर नज़र षानी की ज़रूरत है कि उस तालीम के साथ टेक्निकली यानी मैथ्स और केमिस्ट्री, फ़िज़िक्स, सिर्फ अगर ये चंद सब्जेक्ट्स तक हम रह जाएंगे। इस वक्त किसी भी अच्छे इदारे में आर्ट्स के सब्जेक्ट्स नहीं पढ़ाए जा रहे इंटर लेवल तक, और उसके साथ साथ बच्चों को ऐसी यानी जितने ज़्यादा हमने सिलेबस बढ़ा लिया है ना, उसके बाद टाइम ही नहीं है। यानी जिस तरह वो बच्चा ट्यूशन सेंटर जाना शुरू होता है और स्कूल साथ साथ जाना शुरू होता है तो एंड तक वो यही काम कर रहा है। ऐसे ही है। उसके बाद अब क्योंकि नॉलेज नहीं है आपके पास, सिर्फ आपके पास एक डिग्री उठाई हुई है, बिल्कुल ऐसे। अब आपने अपनी आसानी के लिए हैशटैग के पीछे भागना है। सही, ठीक है ना। आपने मुझे चोर कह दिया, आपने कर दिया, अब मैं चोर ही चोर हूँ जिधर जाऊँगा, या कोई भी और ऐसा इशू उठा देंगे, उससे तहकीक ख़त्म हो गई है। जो हो रहा था पहले ना कि खबर आपके पास है, आप उस पे पहले रिसर्च करें फिर उसको आगे पहुंचाएं, वो सिलसिला ख़त्म हो गया। और फिर दूसरा स्पीड इतनी हो गई है ना, अब टाइम ही नहीं है। ऐसे ही। आपने अगर जिस तरह चैनल्स की बात है तो हम मरने से लेके, बम धमाके से लेके और किसी बड़ी खबर तक हर कोई ये कह रहा होता है कि जी मैंने पहले ये खबर, यानी वो खुशी की है कि नहीं है, आपने जल्दी खबर पहुंचानी। यही सिलसिला इशू चल रहा है उसका। ऐसे ही है, बिल्कुल। कि मैंने पहले मैसेज किया था, मैंने पहले ये पोस्ट लगाई थी, मैं जल्दबाजी आ गई है। और हमारे पास क्योंकि सोशल हमें कोई भी तरबियत हमारी नहीं हुई, मजहबी तौर पे हमारी तरबियत भी बड़े अजीब तरह से नफरत की बुनियाद पे ही हो रही है। ऐसे ही है। तो इन बहुत सारी चीज़ों को हमें रिविजिट करना होगा और ये हुकूमती सतह पे भी बड़ा ज़्यादा सोचने की ज़रूरत है। हुकूमती सतह पे भी डेफिनेटली हुकूमत की भी बड़ी अहम जिम्मेदारी है। तस्लीम साहिबा, हम अगर यूथ की हम बात करें तो कानून हमारे मुल्क में मौजूद है। जैसे सोशल मीडिया की हम बात करें, सोशल इश्यूज़ की बात करें, अगर कहीं तनकीद होती है, तस्दीक नहीं की जा रही, गलत खबरें वायरल की जा रही हैं या रूल ब्रेक किए जा रहे हैं, कवानीन मौजूद है और बेशतर तबका भी हमारी यूथ है। लेकिन बड़ी एक अफसोस के साथ ये बात कहनी पड़ती है कि वही यूथ, वही हमारी पावर जो है, एक सिग्नल की बात करते हैं, चंद मिनट वहाँ पे रुक नहीं सकते हैं। तो तरक्की के लिए वो किस तरह से इतना एक टाइम पीरियड या इतनी वो स्ट्रगल करेंगे? मैं शाह साहब की बात को आगे बढ़ाते हुए ये कहूँगी, शाह साहब ने फरमाया कि तालीम है, मैं डिग्री ये मैं उसको ये वजाहत करूँगी कि बामकसद तालीम है ही नहीं। हमें तालीम का पता ही नहीं है। बड़ा दुख होता है कि आप एक डिग्री की रेस, A+ ग्रेड, जी किसी यंग बच्चे से जो मतलब कॉलेज ही से इवन निकल रहा, कॉलेज के गेट पे उसको पूछ ले कि जी आगे आपका क्या इरादा है, वो कहता है जी देखेंगे, मोबाइल उसके हाथ में होता है। लिटरली ये एक्सपीरियंस मैंने किया। मैंने अपनी काफ़ी यूथ से, माजिद के साथ आपकी बात कट करी, मैंने पूछा कि आप आगे क्या करना चाहते हैं, आपके गोल्स क्या हैं? अभी सोचा नहीं है, सोचेंगे, कब सोचेंगे जी। और जो टाइम उनके पास होता है पबजी वो खेल रहे हैं। और मैं यकीन जाने कि पहले होता था जंग के जरिए कौमों को तबाह किया जाता था, अब मैंने देखा है कि सोची समझी साजिश के तहत इस तरह के टैक्टिक्स यूज़ करके ये जो स्पेशली तरक्की पजीर मुल्क हैं उनकी तो नौजवान नस्ल को तबाह करके रख दिया गया। बाकी आप हुकूमत कह रहे थे तो मैं एक बात अर्ज करूँ कि हमारे जो पॉलिटिशियन होते हैं एथिकली वो रोल मॉडल होते हैं हमारी यूथ के लिए, पूरी नेशन के लिए, स्पेशली यूथ के लिए। अब है क्या कि ये जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं इन्होंने अपना फ्यूल या ईंधन बना लिया है यूथ को। इन्होंने फेक अकाउंट्स बनाए हुए हैं, फेक अकाउंट से कोई ट्वीट चलती है, कोई मैसेज चलता है और फिर वो जंगल की आग की तरह फैल जाता है, टॉप ट्रेंड हो जाता है। और उसमें बदकिस्मती से हमारी अदलिया को
हमारी आर्मी को बहुत ज़्यादा मोहब्बत नहीं है मुझे कोई आर्मी से उस तरह से जो उनका एक रोल है। अच्छा। लेकिन बैसियत एक इदारा हमारी कौमी सलामती का ज़ामिन है फौज। एग्जैक्टली। लेकिन बदकिस्मती से हाँ। ये पिछले कुछ अरसे से जितना जहर उगला जा रहा है हमारी आर्मी के खिलाफ, हमारे जवान सरहदों पे शहादतें दे रहे हैं, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि उन्हीं फौजियों की वजह से हम महफूज बैठे हुए हैं। नो डाउट। DHA और फौजी सिमट वाले कम हैं, सरहदों पे जान देने वाले ज्यादा हैं। लेकिन हमारी यूथ को कोई वो उसमें उन्होंने कोई लाइन खींची नहीं है। उन्होंने मनहसूल कौम इदारों को गालियां देना, जिस तरफ उनका रुख कर दिया जाता है वो उसी के पीछे लग जाता है। अच्छा, अदलिया की बाबत भी ये है कि जब तो फेवर में आ जाए डिसीजन तो बल्ले बल्ले हो जाती है, और जब कोई अगेंस्ट नहीं, मतलब अदलिया ने फैसला कानून के मुताबिक करना है, ठीक है, तो वो इल्काबात दिए जाते हैं। मैं ये मतलब नेशनल मीडिया आपका उस पर मतलब मैं दोहरा देती हूँ, हालांकि दोहराना चाहिए नहीं है कि जी अगर गाहक अमीर हो तो त्वाइफ इतवार छुट्टी वाले दिन भी नाचती है। भाई अगर जुर्म अगर 24 घंटे होते हैं तो इतवार को क्या अदालत नहीं लग सकती? जहाँ पर कोई मतलब आइन की वायलेशन होगी, और ये आइन पाकिस्तान है जिस पे हमारी सारी इकाइयाँ खड़ी हुई हैं, और हमारे मतलब सारे इदारों की हमारे मतलब कौमी सलामती का तहफ़्फ़ुज़ जो है सुप्रीम है हमारा आइन, और आइन ने करना है। तो जहाँ पर आइन की सरियन वायलेशन होगी तो क्या वो सोमवार और मंगल देखते रहेंगे? जब वायलेशन होगी देन एंड देयर उन्होंने करना है। इस तरह के ट्रेंड चला दिए गए और इस तरह की नफरत पैदा कर दी गई, मतलब और बगैर सोचे समझे, क्योंकि यूथ की कोई तरबियत नहीं है माजरत के साथ, ना घरों में, ना मुल्की लेवल पे, ना स्कूल यूनिवर्सिटी कॉलेज में। ये तरबियत का बहुत अहम रोल है। शाह साहब मतलब मेरी बात से वो एग्री करेंगे कि पहले होता था कोई डिबेट सोसाइटीज होती थी, कुछ इस तरह के मामलात होते थे, कुछ एक्टिविटीज होती थी, बस में हेल्दी एक्टिविटीज। एग्जैक्टली, ये हम डॉक्टर साहब से जानते हैं क्योंकि वो माहिर तालीम हमें बेहतर तरीके से बता सकते हैं। डॉक्टर साहब आपकी तरफ आते हैं, बच्चों की एक तरबियत का जो अमल है वो घर के बाद स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ में होता है, लेकिन इस वक्त जो नई नस्ल की हम बात कर रहे हैं या अपने मुल्क की कौम की तरक्की की बात कर रहे हैं, तो तरबियत और तालीम और तरबियत ही बड़ी अहम रोल प्ले करते हैं। तो क्या घरों में और स्कूलों में जो एक तरबियत का एक अमल हुआ करता था वो एक बिजनेस बन के रह गया, क्यों? जी माविश, अभी जो पैनलिस्ट हैं वो भी बड़ी अच्छी, उन्होंने बड़ी डिटेल डिबेट की है इस चीज़ पे, लेकिन छोटी सी चीज़ में जो आप अपने सवाल का तो जवाब मैं देती हूँ जी जी, लेकिन नई नस्ल की जब आप बात करते हैं तो उसकी तैयारी के लिए हम क्या करते हैं? आई मीन तैयारी कहाँ से उनकी शुरू होती है? कौन से ऐसे इंस्टीट्यूशन है जो उनकी कैरेक्टर बिल्डिंग है या उनकी जो अपब्रिंगिंग है उसमें रोल प्ले करते हैं? घर होता है, आपका स्कूल होता है, उसके बाद आपका जो सोसाइटी है या आपका मुआशरा वो रोल प्ले करता है। एग्जैक्टली। अब घरों में आप देखें कि हमारे हालात किस तरह से हो चुके हैं। न्यूक्लियर फैमिलीज बन चुकी हैं, इसमें कोई बुराई नहीं, लेकिन न्यूक्लियर फैमिलीज अगर इस तरह से बनती हैं, अगर दोनों मियाँ बीवी जॉब कर रहे हैं, बच्चा आपका सारा दिन डे केयर में होता है या किसी और के पास होता है, तो हम सॉरी टू से कि वो ट्रेनिंग उस बच्चे की वहां से नहीं हो, ठीक है। अगर डे केयर भी हैं आपके, आप देखें कि आप बाकी कंट्रीज को देखें जो वेलफेयर स्टेट्स हैं या जो डेवलप स्टेट्स हैं, उनके जो डे केयर सेंटर है, आप अगर वहाँ उनका विजिट करें तो आपको लगेगा कि वाकई वो अपने फ्यूचर के लिए, जिसको हम कह रहे हैं ना कि हमारी नई नस्ल जो है हमारा फ्यूचर है, हमारा कल है, तो उनके लिए जो दिल जान से वो उनको ट्रेनिंग देते हैं, उनका ख्याल करते हैं। आप जाके वहाँ पे देखें तो आप बहुत इम्प्रेस होंगे उनको। लेकिन हमारे तो अनफॉर्चुनेटली जैसे अभी ये बात हो रही थी कि इंडस्ट्री बन गई है, हर चीज तो इंडस्ट्री की पैसा किसमें, वो चीज बनाई जाती है। हम तो किसी खिदमत के लिए, उस चीज के लिए वो चीज कोई इंस्टीट्यूशन बनाते ही नहीं। उसके बाद स्कूल की बात आ गई, मैं बिल्कुल एग्री करती हूँ, हमारे रिवाइज करने की बहुत ज्यादा जरूरत है करिकुलम की, और करिकुलम प्रॉपर एक एजुकेशनिस्ट बैठे वहाँ पे और उसको डेवलप करें। बहुत ज्यादा कमी है हमारे ट्रेनिंग की, हमारे बच्चों को ग्रेड हम सिलेबस बढ़ाए जा रहे हैं, ज्यादा से ज्यादा सिलेबस ऐड किए जा रहे हैं, एक डिग्रियों के रेस में हम लग चुके हैं, लेकिन हम ये नहीं देख रहे कि क्या हम एक अच्छा इंसान बना पा रहे। मैं भी वही बात मैं कर रही हूँ ना। आप ये देखिए, जापान में आप चली जाएं, इवन चाइना में चली जाएं, यूके में चली जाएं, यूएसए में चली जाएं, बच्चों की कैरेक्टर बिल्डिंग उनको बताया जाता है कि ह्यूमैनिटी क्या है, एम्पैथी उनको सिखाई जाती है, एहसास जो है वो मुआशरे के लिए, सोसाइटी के लिए, ह्यूमैनिटी क्या है, वो ये चीजें उनको सिखाई जाती हैं। पहले 5-7 साल उनको यही बताया जाता है, क्योंकि हम देखिए, हम बात करते हैं कि बच्चों का जो ज़हन होता है वो एक स्लेट की तरह साफ होता है, उससे आप जो लिखेंगे वो वैसा ही उस पर इम्प्रिंट होगा। लेकिन हम क्या करते हैं, हमारे बच्चों को ये ट्रेनिंग नहीं दी जाती, बिल्कुल रट्टे की तरह उनको सूरतें पढ़ा दी जाती है, कुरान पाक पढ़ा दिया जाता है, उनको उनकी ट्रांसलेशन नहीं बताई जाती। देखिए, शुरू से ही आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो उनकी सीरत तैयबा है उसका बताएं,
اور اس کو پریکٹیکلی بتائیں بچوں کو. صرف یہ نہیں کہ ان کو رٹے کی طرح بتائیں, انہیں یہ بتائیں کہ سچ بولنا ہے تو ہر جگہ بولنا ہے, جھوٹ سے بچنا ہے, ڈسآنیسٹی سے خود بچنا کر ہے. کے دکھائیں, کیونکہ بچے اس وقت آپ کے عمل سے سیکھ رہے ہوتے ہیں جو اس کے سامنے کیا جا رہا ہوتا ہے. جب یہ چیزیں ڈیولپ ہوں گی نا اسکول لیول پہ, اور ایک کورس انٹروڈیوس کروا دیا جائے جو پیس ایجوکیشن کے نام سے, جس میں پیسفل کو ایگزسٹنس, دیکھیں ہر سوسائٹی میں, ہر معاشرے میں, ہر ملک میں ڈفرینٹ ریلیجن کے, ڈفرینٹ کلچر کے اور ڈفرینٹ جو لینگویج کے لوگ ہوتے ہیں وہاں پہ رہتے ہیں, تو ان کے ساتھ بھی مل کے رہنا ہوتا ہے. تو ان کو بتایا جائے کہ پیسفل کو ایگزسٹنس کیسی ہوتی ہے, ان کو بتایا جائے کہ جتنے بھی دنیا میں ریلیجن ہیں وہ سب کس چیز کی پریچ کرتے ہیں, ٹیچنگ کرتے ہیں, ہیومینٹی کی, محبت کی, احساس کی, ایک دوسرے کے ساتھ جو مل کے چلنے کی, ایک دوسرے کو ہیلپ آؤٹ کرنے کی. یہ سارے ریلیجن جو ہیں اس بات پہ تو متفق ہیں کہ موریلٹی جو ہے ان کے نزدیک سب سے اہم چیز ہے. تو یہ چیزیں سکھانے کی اسکول میں ضرورت ہوتی ہے. اس کے بعد کیا ہے کہ آپ کالج لیول پہ آ جائیں. کالج پہ وہ بچوں کی اتنی وہ ٹریننگ وہاں اگر اس طرح اچھے طریقے سے ہو چکی ہو, تو کالج میں پھر ڈفرینٹ سوسائٹیز ہوتی ہیں. جب ہم کالجز میں تھے, جیسے ابھی یہ تسلیم عباسی صاحبہ اور شاہ صاحب بات کر رہے تھے, بزم ادب کی بات کر رہے تھے, ڈیبیٹ سوسائٹیز ہوتی, تو اس میں ایک بہت اچھی ڈیبیٹ وہ کروائی جاتی تھی, ڈرامے ہوتے تھے, بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی تھی. اچھا پھر دوسری جو اہم یہ کہ ہیلدی ایکٹیویٹیز ان کا خاتمہ ہو گیا, جس وجہ سے بچہ سمجھتا تھا, اس کی تربیت کا ایک عمل تھا, یہ بالکل ایکٹیویٹیز ختم ہو گئی. اور دوسرا یہ دیکھیں ہمارے بچوں کو میڈیا کے ساتھ اتنا زیادہ ان کا عادی بنا دیا گیا ہے کہ ہمارے گراؤنڈ جو ہے آپ جا کے دیکھیں, گراؤنڈ بھرے ہوتے ہیں لیکن دیکھیں کہ ہر بچے کے ہاتھ میں موبائل ہوتا ہے. ایسے گراؤنڈ میں اس طرح سے بچہ وہ جو فزیکل ان کی ٹریننگ ہے یا وہ جو ان کی ایکزرشن جو وہ اپنی نیگیٹو انرجی کو وہ وہاں پہ یوٹیلائز کر سکتے ہیں, وہ ان کی نہیں ہو رہی. وہ سوشل میڈیا پہ, وہ باقی گیجٹس کے ساتھ لگا ہوا ہے. اس کے بعد سوشل میڈیا سے ان کو کیا ملتا ہے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ سوشل میڈیا ان کی ٹریننگ کر رہا ہے؟ سوشل میڈیا سے ان کو مس انفارمیشن اور ڈس انفارمیشن ملتی ہے. یعنی کہ ان کو پورا بالکل جھوٹ جو کہ جس کو سچ بنا کے پیش کیا جاتا ہے, اور آدھا سچ بتا دیا جاتا ہے, جو کہ بہت ظلم ہے ہماری نئی جو نسل ہے یا جو ہماری سوسائٹی ہے اور ہمارے آئندہ آنے والے جو ایک سوچی سمجھی پلاننگ, ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت ہماری آج کی یوتھ کو اور آنے والی نئی نسل کو تباہ کیا جا رہا ہے. میں اس کو یہ نہیں سمجھتی کہ یہ سوچی سمجھی سازش ہے. آپ دیکھیں کہ یہ جو ہمارے لیڈر ہیں, اگر ان کے اندر احساس ہوتا, ان کے اندر کوئی ہوتا کہ ان کے بچوں نے بھی کل کو اگر ان کو تکلیف ہے یا ان کے بچے ان کی ٹریننگ ٹھیک نہیں ہو رہی, ان کے بچے تو یہاں پڑھتے ہی نہیں, اگر ان کے اندر احساس ہوتا تو میرا خیال ہے کہ میں سوچی سمجھی. ٹھیک ہو گیا ڈاکٹر صاحب, بریک کی جانب بڑھنا, بریک کے بعد یہیں سے ہم کنٹینیو کرتے ہیں کہ اگر احساس ہو تو یقیناً یہ ملک کی جو یوتھ ہے, جو نئی نسل کی ہم بات کریں, قوم کا ہر فرد جو ہے وہ اپنی ذمہ داری کو سمجھ سکتا ہے, بہتر طریقے سے اس کی تربیت ہو سکتی ہے. لیکن ناظرین اس پہ ہم ڈسکشن کریں گے, لیکن بریک کی جانب بڑھنا ہے. بریک کے بعد آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں, ہمارے ساتھ رہے گا. ویلکم بیک ناظرین, سرسرے میں ایک دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہتے ہیں خوش آمدید. ہمارا آج کا موضوع جس پر ڈسکشن کا سلسلہ جاری ہے کہ ملک و قوم کی ترقی میں ہماری نئی نسل کا کیا کردار ہے. یقیناً ناظرین, اگر ہم اپنے ملک کی بات کرتے ہیں تو بیشتر طبقہ ہماری یوتھ, ہمارا قیمتی سرمایہ, ہماری نوجوان نسل ہے, نئی نسل ہے, تو ان کی بہتر تربیت بہت زیادہ ضروری ہے. مجھ صاحب آپ کی طرف آتے ہیں, سوشل میڈیا کی بات کی جا رہی ہے. سوشل میڈیا پہ ہم تصدیق نہیں کرتے, تنقید شروع کر دیتے. کچھ بھی چیز ایسی آتی ہے بنا اس کو سوچے سمجھے, بس وہ ایک ریٹنگ کی اور فرسٹ وہ پہل کے چکروں میں اس میں ہم پڑ جاتے ہیں. اور ہمارے اس وقت یوتھ, نئی نسل کی ہم جو بات کریں, ایون بچوں کی اگر ہم بات کریں, اس چیز میں بڑھ چڑھ کر وہ حصہ لے رہے. کیوں؟ بالکل, اس میں ظاہر ہے سوشل میڈیا اب اس قدر ہو گیا نا کہ میں نے جو اپنے فیملی میں اور عزیزوں میں دیکھا ہے کہ وہ 2-4 مہینے کا بچہ ہے, اگر وہ رو رہا ہے تو ماں نے موبائل رکھ دیا, موبائل پھینک دیا اس کی طرف اور خود یوز کرنا شروع. مطلب ہم کیا نئی نسل کو تیار کر رہے ہیں؟ ایسی چیز ہے کہ اس پہ آپ نے چیک کوئی نہیں لگا سکتے. نہیں ہے بالکل ایسے. یعنی میں نے اگر کوشش بھی کی کہ میرا بیٹا جو ہے وہ موبائل نہ یوز کرے,
تو اس کے سارے کزنز کر رہے ہیں، اب وہ اور طرح سے احساس کمتری کا شکار ہو. ایگزیکٹلی ٹرو، بالکل ایسے ہی ہے. اب اس کے لیے جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ اس کو میڈیا اور سوشل میڈیا کو ہم کس طریقے سے پازیٹیولی یوز کر سکتے ہیں ایگزیکٹلی، اور اس کو ہم بہتر بنا سکتے ہیں. اس میں 2-4 چیزیں آپ دیکھیں. اگر میڈیا سے ہم شروع کریں نا تو یہ جو مشرف صاحب کے دور کے آغاز تک انڈین چینلز چل رہے تھے، تو تب میں ایک جگہ پڑھا رہا تھا، وہاں پہ بوائز گرلز تھے، سارے تھے. مجھے اچانک خیال آیا وہ پیپر جو چیک ہو رہے تھے نا اس میں چنتا اور اس طرح کے لفظ بہت آنا شروع ہو گئے. اچھا میں نے ایک چیز کی کہ اپنے جتنے میرے فیمیل اور میل سٹوڈنٹس تھے نا ان سے میں نے پوچھا کون کس، حالانکہ ویسے تو نہیں پوچھتا تھا، لیکن کس کا ہے جی، ایک شیعہ ہے، ایک سنی ہے، ایک دیوبندی ہے، ایک اہل حدیث ہے. وہ بچے میں نے نکالے. میں نے ان سے ایک چیز پوچھی. اب جو دیوبندی ہے اس سے میں پوچھا، میں نے کہا شیعہ کے ہاں شادی کیسے ہوتی ہے؟ اسے نہیں پتا. اچھا. بریلویوں کے ہاں شادی کیسے ہوتی ہے؟ اسے نہیں پتا. دوسرے فرقے کیسے، انڈیا میں کیسے ہوتی ہے؟ انہیں سارا پتا. جو 7 پھیرے لیتے ہیں آگ کے گدیے. اب انہوں نے اپنے کلچر کو اس قدر پروموٹ کیا. اب یہاں پہ ضرورت یہی ہے کہ کلچر ہماری اصل شناخت ہے، بے شک ایسے اسی نے جوڑنا ہے. دوسرے نمبر پہ زبان، اردو زبان، یہ ہماری شناخت ہے، بالکل ایسے اس نے ہمیں آپس میں جوڑنا ہے. جتنی مختلف زبانیں بولنے والے ہیں اسے اب اس پہ کوشش یہ ہو کہ جس طریقے سے ہم کہتے ہیں کہ فیک اکاؤنٹ سے اور اس سے اگر اتنے کام ہو رہے ہیں تو کلچر کو پروموٹ کرنے کے لیے، اپنے میوزک کو کنٹرول کرنے پروموٹ کرنے کے لیے مذہبی بھائی چارے کو، اسی ٹول کو ہم یوز کریں گے تو تب ہماری کامیابی ہو سکتی ہے. بالکل ایسے مثبت پہلو کو مثبت ایکٹیویٹیز میں ہمیں ڈالنا پڑے گا. مطلب جس سے میں دیکھ رہا تھا کچھ چینلز نے اب ٹک ٹاکرز کو بلا کے پروگرام کرنے شروع کر دیے ہیں، تو انہی سے ہم نے فائدہ اٹھانا ہے، انہی چیزوں کو ہم نے اس طرح استعمال کرنا ہے. اس پہ ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے، ہمارے اداروں کو بھی اور حکومتی سطح پہ بھی. جیسے تسلیم صاحبہ نے بات کی سارا اس کا عدالتوں کے حوالے سے اور ان سے، اور آرمی کے حوالے سے جو کچھ ہو رہا ہے، اور مسرت صاحبہ نے جس طریقے سے ایجوکیشن کے بارے میں بات کی، یہ سارے جتنے بھی ہیں نا عدلیہ سے لے کر، دیکھیں عدلیہ اگر ہماری ہے تو اس نے 100 موٹو لیے ہیں، لیکن آپ نے کبھی دیکھا ہے کہ کسی نے لیا ہو کہ یار یہ جو فلاں دور دراز علاقہ ہے ادھر سکول جو ہے وہ چھت ہی نہیں ہے اس کی؟ بالکل ایسے ہی ہے. یا کوئی اور اس طرح کے پازیٹیو چیزوں پہ ہوا ہو، یا ہمارے اداروں نے اس پہ سوچا ہو. تو ایک تو یہ ہے کہ سب کو ملانے کے لیے ہمیں سب کا خیال رکھنا ہے. ایگزیکٹلی، یعنی وہی ایک قوم بن کر سوچنا ہوگا. ٹول جو ہے جس طرف سے ہم پہ حملہ ہو رہا ہے، دیکھیں نا آپ فرسٹ جنریشن وار، سیکنڈ تھرڈ کو پڑھیں نا کہ آپ بندے تھے آپس میں لڑاتے تھے، پھر آپ نے بم اور یہ شروع کر دیے تو ہر اس کا توڑ تھا. بالکل. اب اگر یہ بطور ٹول استعمال ہو رہا ہے تو اس کا توڑ بھی ہم نے اسی میں سے نکالنا اور اپنی قومی شناخت کو قائم کرنا. تسلیم صاحبہ یقیناً ہم نے اگر پرابلم ہے تو سلوشن بھی اسی سے نکالنا ہے. تعلیم و تربیت کی بات کریں، سوشل میڈیا کو مثبت استعمال کرنے کی بات کریں، کیوں نہ جہاں اتنی تعلیم دی جا رہی ہے، سوشل میڈیا کی اویئرنیس ہے، وہیں پہ ہنر سکھایا جائے اپنی یوتھ کو اور نئی آنے والی نسل کو بھی، تاکہ وہ ان تمام تر چیزوں کو مثبت استعمال کرتے ہوئے اپنے ساتھ ساتھ اپنے ملک کا بھی فائدہ سوچیں. جی بالکل ٹھیک فرما رہی ہیں آپ. ابھی ڈاکٹر صاحبہ نے ایک بات کی تھی کہ اسلام، نو ڈاؤٹ جی اسلام مکمل ایک ضابطۂ حیات ہے، ٹھیک ہے. اکثر میں کسی کویسچن کروں نا کہ کیا فرق ہے اسلام اور باقی ریلیجنز میں، لیکن چوری، زنا، شراب، یہ ساری چیزیں باقی مذاہب میں بھی حرام ہے. اگر ہم پوچھتے تو کہتے ہیں جی یہ اسلام ہے، یہ نہیں ہے. اسلام کمپلیٹ کوڈ آف کنڈکٹ ہے، زندگی کے ہر مسئلے کا حل اس میں موجود ہے. بالکل ہے. لیکن ہمارے ہاں بدقسمتی کیا ہے؟ ہمارے ہاں بدقسمتی یہ ہے کہ ماں جب بچہ شرارت کرتا ہے تو پتہ ہے نہ کرو اللہ میاں آگ میں ڈال دیں گے. ہمارے ہاں اسلام کو اور اللہ کو شروع سے ڈرانے کے لیے ایک بڑا تلخ کر کے اور سخت کر کے پیش کیا جا رہا ہے اسلام کو. حالانکہ اللہ کی تو صفت ہی رحمان اور رحیم ہے، ٹھیک ہے. تو ہمارے گھر سے ہی ہماری طرف اسلام تو ہم نے صرف قاری صاحب سے سپارہ پڑھنے تک رکھ لی ہے، ٹھیک ہے جی. ویسے شارٹ پہنا اور قاری صاحب آئے، وہ پجامہ چڑھائے شارٹ کے اوپر، جا کے پڑھ کے آگے اور بس. ہم اگر پریکٹیکلی اگر وہ امپلیمنٹ کر لیں نا اسلام کو اپنے اوپر، ہم دنیا میں تبلیغیں کرتے پھر رہے ہیں تو اسلام کو
नाफिज या फैलाने का बेहतरीन तरीका है कि अपने 5-6 फुट के कद के ऊपर इसको अगर नाफिज कर लें खुद तो से, ये नाफिज हो जाएगा। बाकी हर मसले का हल इस्लाम के अंदर मौजूद है, इस्लामी तालीमात में इसका हल मौजूद है। शाह साहब ने फरमाया सोशल मीडिया ही को एज अ टूल। मैं बैसियत कानूनदान आपको एक बताऊं कि यहाँ पर कानून मौजूद है कि ये जो फेक चैनल्स हैं या किसी की दिल आज़ारी की जाती है या कुछ और सेक्सुअल इस टाइप का मटेरियल किसी का कोई वो किया जाता है तो उसमें हमारा कानून है प्रिवेंशन। अच्छा तस्लीम साहब, इसमें बात ऐड करना चाहूँगी, यूथ की नौजवानों की तरफ से भी एक शिकवा या शिकायत कह ले आते हैं कि हम इसलिए भी बढ़ चढ़ कर आगे नहीं आते, हम आला डिग्रियाँ हासिल कर लेते हैं लेकिन उस तरह से हमें फैसिलिटेट नहीं किया जाता, हमें वो सहूलियात ज़िंदगी नहीं दी जाती, तो हम किस तरह से अपने किरदार जो है वो सर अंजाम दे मुल्क के लिए? मैं थोड़ी सी अपनी बात की वजाहत करके आपके सवाल की तरफ आती हूँ। कानून मौजूद है, प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स क्राइम ऑर्डिनेंस, ठीक है। अब कोई FIA में साइबर क्राइम सेल में एप्लीकेशन जाके देता है, बदकिस्मती क्या है हमारा फेसबुक के साथ कोई डायरेक्ट कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, सही कि हम डायरेक्ट एक्सेस उस अकाउंट तक कर लें। हमें उन्हें मेल करनी पड़ती है, 6 महीने बाद मेल का जवाब आता है और उसके बाद उस अकाउंट के खिलाफ कोई कार्रवाई होती है, उसकी वेरिफिकेशन होती है या नहीं होती। तो ये जो तालीम और तरबियत के लिए कर रहे हैं ना, यहाँ पर भी बदकिस्मती ये आएगी कि मजहबी मुनाफरत फैलाई जाएगी और तालीम भी दी जाएगी तो अपनी मर्जी की चेक नहीं हो सकता। पहले तो हमारी गवर्नमेंट को चाहिए ना कि फेसबुक अगर इतनी फरावानी से अवेलेबल है पाकिस्तान में तो उनके साथ कोई मायदा करे कि हमें डायरेक्ट एक्सेस, रूल्स रेगुलेशंस, मतलब डायरेक्ट एक्सेस हमारी उनके साथ होगी, एग्रीमेंट होगा। तो फेक कोई अकाउंट आता है या कोई इस तरह का अकाउंट आता है तो फौरन हमें एक्सेस हो, हमें पता चल जाए कि किधर से ये ऑपरेट हो रहा है और हम उसके खिलाफ कार्रवाई कर लें। सही। बाकी आपने फरमाया कि यूथ को ये गिला और ये शिकवा होता है। बात ये है कि हमारे घरों में जब एक बच्चा पढ़ना शुरू करता है तो लफ्ज़ क्या ये कहते हैं पढ़ लिख के अच्छी नौकरी लग जाए। हमने तो तालीम को बना लिया नौकर बनाने का। मेरी एक बात सुने, नौकर मुल्क की जो एक नौकर है लफ्ज़ इटसेल्फ नौकर, नौकर मुल्क की तालीम और तरक्की में क्या किरदार अदा कर सकता है। और बाकी अगर आपके घर से आपको कनात पसंदी सिखा दी जाए, बिल्कुल, अगर आपके घर में देवरानी और जेठानी इकट्ठी रहती हैं तो वो कंपैरिजन छोड़ दें, अपने हालात के मुताबिक करें तो सोसाइटी में भी नहीं होता। और जो अवेलेबल वसाइल होते हैं बंदा उन्हीं में खुश होता है। ऐसे ही है। जब मैं कॉलेज जाया करती थी, मैं बड़ा फख्र से बताती हूँ, मेरे पास उस वक्त होता था जी 3 रुपये किराया, मतलब सेंट्रल हॉस्पिटल से लेके यहाँ पर 6 नहीं होता था, मैं पैदल जाया करती थी। मैंने कभी नहीं कहा। मेरी एक आध दोस्त ऐसी भी होती थी जो लॉ कॉलेज में आती थी तो ड्राइवर उसको कॉलेज के गेट से इंटर करते थे और अम्ब्रेला उसके हाथ में होती थी, क्लासरूम तक उसको छतरी मिलेगा। लेकिन मुझे बड़ी खुशी थी कि मुझे मेरे कॉन्सेप्ट क्लियर होते थे। वही जो इतने प्रोटोकॉल में आती थी वो मेरी मिन्नतें कर रही होती थी ये कॉन्सेप्ट आप मुझे। तो आपको अपनी सलाहियतों पे अगर यकीन होगा तो आप फिर ये इन सहूलतों के फुकदान का कभी वो गिला नहीं करेंगे। एग्जैक्टली। डॉक्टर मुसर्रत साहबा, अगर हमारे यूथ को, हमारे नौजवान नस्ल को अपनी सलाहियतों पे यकीन है, वो जानते हैं कि उनके अंदर इतनी पोटेंशियल है, इतनी कैपेबिलिटी है, वो इतने ज़हीन है, इतनी महारत रखते हैं कि वो किसी भी चोटी को सर कर सकते हैं, किसी भी प्रॉब्लम का वो बड़ी आसानी से उसका हल निकाल सकते हैं, तो यकीनन उनको ये शिकवे शिकायत की आड़ में अपनी वो तमाम तर सलाहियतों को दबाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वो अपने साथ साथ डेफिनेटली अपने मुआशरे के लिए, अपने मुल्क की तरक्की के लिए वो अहम किरदार अदा करते रहेंगे। वो फिर शिकवा शिकायतें नहीं करेंगे अगर उनको अपनी सलाहियतों पर यकीन होगा तो। मैं भी बिल्कुल, तस्लीम साहिबा ने बहुत अच्छी बात की और आप भी बात करी वो बिल्कुल ठीक है कि नौजवानों को अपनी सलाहियतों पे अगर ट्रस्ट वो करते हैं, जी, बिलीव इन देमसेल्फ, तो मेरा ख्याल है कुछ भी वो कर सकते हैं। लेकिन देखें, एक इंसान जो होता है ना, सिर्फ सलाहियतों के बलबूते पे जो है ना, ये दुनिया फतह नहीं कर सकता। ठीक है। जब तक कि उसको कंड्यूसिव एनवायरनमेंट ना हो। कंड्यूसिव एनवायरनमेंट से मुराद मेरी ये है कि जब तक घर में, जैसे अभी तस्लीम साहिबा ने और शाह साहब बड़ा खुल के बात कर रहे हैं और मैं आई एम रियली ग्लैड कि इतनी खुल के डिस्कशन हो रही है इस टॉपिक पे जी। तो उन्होंने ये बात की कि जो घर में है ना, ये जो कंपटीशन और इन्होंने बात की, ये सारी बिल्कुल ठीक है। ऑन अ लाइटर नोट मैं ये कहना चाहूंगी कि अगर देखिए हमारी आधी पॉपुलेशन जो है वो खवातीन पे मुश्तमिल है। मेरा ख्याल है कि अगर वो एक दूसरे को खवातीन समझना शुरू कर दें और बच्चों पे ज्यादा फोकस हो जाए पॉजिटिवली, तो मेरा ख्याल है कि हमारे 90% जो मसाइल है वो वैसे ही हल हो जाए। एग्जैक्टली। डॉक्टर साहब, ब्रेक की जाने बढ़ने, ब्रेक के बाद यहीं से हम कंटिन्यू करते हैं कि अगर हमारे घर का माहौल अच्छा हो जाता है, घर में तरबियत का जो अमल है वो बेहतर हो जाता है, तो यकीनन ये प्रॉब्लम हल हो सकते हैं। लेकिन ब्रेक के बाद इसको हम डिस्कस करेंगे। नाज़रीन, हमारे साथ फिर मिलते हैं ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक नाज़रीन, सेट में एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। हमारा आज का मौजू जिस पे गुफ्तगू का सिलसिला जारी है कि मुल्क व कौम की तरक्की में हमारी नई नस्ल का क्या किरदार है। नाज़रीन, किसी भी मुल्क व कौम की तरक्की की बात करते हैं तो यकीनन उसका कीमती सरमाया जो है वो उसकी यूथ, उसका नौजवान तबका ही है। तो उसकी बेहतर तालीम और तरबियत का होना, उसकी करैक्टर बिल्डिंग का होना यकीनन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और ज़रूरत भी है। और हमारे आज के इस अहम मौजू पर डिस्कशन के लिए मेहमान भी हमारे साथ मौजूद है। एक दफ़ा फिर से उनका तारुफ करवाते चले। हमारे साथ हैं जी सैयद माजिद शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं, तस्लीम अब्बासी साहिबा हमारे साथ हैं, स्काइप पे डॉक्टर मुसरत अमीन साहिबा हमारे साथ हैं। मेहमानों का शुक्रिया वक्त देने का। नाज़रीन, आज के मौजू पे आप भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं। लाइव कॉल कीजिए, नंबर आपकी स्क्रीन पे मौजूद है। जी डॉक्टर साहब, ब्रेक पे जाने से पहले आप ही से डिस्कशन का सिलसिला जारी था। घर की माहौल की आप बात कर रहे थे कि अगर घर का माहौल बेहतर हो जाए, घर से तरबियत का जो एक अमल शुरू होता है वो बेहतर होना शुरू हो जाए तो यकीनन हमारी आज की नस्ल और आने वाली नस्ल की हम बेहतर तरीके से काउंसलिंग कर सकते हैं, बेहतर तरीके से उनकी रहनुमाई फरमा सकते हैं। कंटिन्यू कीजिए। मैं भी बिल्कुल ब्रेक पे जाने से पहले हम इसी को डिस्कस कर रहे थे। मैं घर के जो एक इंस्टीट्यूशन होता है ना, घर का, बच्चे जहाँ से अपना फर्स्ट लर्निंग जो होती है बच्चों की वहीं से होती है। तो मैं ये कह रही थी जैसे अभी बाकी साहिबा ने भी कहा कि जो डिफरेंट कामों में बढ़ जाती हैं, जो मैं कहती हूँ फुटाइल होते हैं, बच्चों को ये सिखाएं कि ऑनेस्टी क्या है। ना सिर्फ उन्हें सिखाएं, उन्हें बताएं भी, प्रैक्टिकली उन्हें करके बताएं। क्योंकि हम उन्हें बता तो रहे होते हैं लेकिन हम कर उसका बिल्कुल ऑपोजिट रहे होते हैं। हम उन्हें सच बोलना सिखा तो रहे होते हैं, बता रहे होते हैं कि तो आपने सच बोलना है, लेकिन हम खुद ऑपोजिट कर रहे होते हैं, उनके सामने झूठ बोल रहे होते हैं। हम उनको बता रहे होते हैं दूसरों के काम आना है, अपनी हेल्प करना, लेकिन हमारे सामने लोग मर रहे होते हैं। हमारे अंदर वो एहसास, वो चीज हमारे अंदर नहीं होती। तो हमारे बच्चे हमसे वही सीखेंगे जो हम कर रहे हैं। हम उनको जो बता रहे हैं वो चीज वो नहीं सीखेंगे। अच्छा, दूसरी बात, अभी इधर कल्चर पे बात हुई, तो अभी बात चल रही थी कि इंडिया का कल्चर आया, और ये देखें कल्चर किस तरह हमारे तक, हम बच्चों को किस तरह से पता चलता है। देखें, बच्चों को पता चलता है आपकी वीडियो मूवी से, बच्चों को पता चलता है आपका खाना क्या है वहाँ पे, इंडिया में क्या है, यूएसए में क्या है, बाकी कंट्रीज में क्या है। ये मीडिया के थ्रू चीजें आती हैं, पोर्ट्रे होती हैं, बच्चे वहां से देखते हैं। अब हमारा कल्चर जो है, जिसे दिखाना है हमारे मीडिया ने, हमारा मीडिया क्या दिखा रहा है? हमारे मीडिया में तो हमारा कल्चर दिखाया ही नहीं जा रहा। हमारे फूड के बारे में बात ही नहीं हो रही, हमारी लैंग्वेज पे बात ही नहीं हो रही। हमारे मीडिया में जो ड्रामे हैं वो आप देखें, मुझे नहीं पता कि ये किस सोसाइटी के किस कल्चर को रिप्रेजेंट करते हैं, और हमारी यूथ को या हमारे बच्चों को जो घर पे होते हैं वो क्या सिखा रहे हैं। जो हमारी खवातीन घर पे बैठी हैं, जो 50% जो हमारी एक पॉपुलेशन है, जिनमें से मेरा ख्याल है 22% है जो वर्किंग है। 22% से अभी ऊपर गए ही नहीं, उनको हमने बताया ही नहीं। हमने उन्हें सुबह छोड़ दिया कि आप 2 घंटे के लिए मॉर्निंग शो, आपका बड़ा कंस्ट्रक्टिव मॉर्निंग शो है, लेकिन बाकी मॉर्निंग शो आप देख लें, मैं माजरत के साथ उनके कोई इस तरह क्या चीजें वो सिखाई जा रहे हैं, तो माएँ क्या सीखेंगे वहां से? इनके अंदर स्किल जो है, देखें आप इंडिया की बात करते हैं ना, इंडिया ने अपने आप को, अपना जो चाइनीज मॉडल था, हम चाइना की बात करते हैं, उन्होंने अडॉप्ट करना शुरू कर दिया। चाइना ने क्या किया था कि जो खवातीन घर में बैठी थी, जो यूथ घर में थी, उनको स्किल जो है वो सिखानी शुरू कर दी, उनको जो वोकेशनल ट्रेनिंग देनी शुरू कर दी। और ये उन्होंने मॉडल इसी तरह नहीं कि पूरे मुल्क में एकदम से उन्होंने ये इंट्रोड्यूस करवा दिया। उन्होंने थोड़े थोड़े जो कस्बे थे, जगहें थी जहाँ पे वो देख रहे थे कि बिल्कुल अंडर प्रिविलेज्ड हैं, अंडर डेवलप्ड हैं, वहाँ पे उन्होंने दिया, ताकि जो दूसरे लोग हैं, क्योंकि वो बड़े रेजिस्टेंट थे इन मामले में, वो नहीं ये चीजें सीखना चाह रहे थे। जब उन्होंने देखा कि एक फैमिली, दूसरी फैमिली वो ये चीजें स्किल सीख के घर बैठ के मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, छोटी छोटी सुइयां बना रहे हैं, छोटी छोटी गुड़िया बना रहे हैं हाथों से, और उनकी इकोनॉमिकली वो बेहतर हो गए, और वो एक काम में लग के अपना उन्होंने पॉजिटिवली यूटिलाइज, उन्होंने अपनी सोसाइटी में कंट्रीब्यूट करना शुरू कर दिया, उन्होंने अपने मुल्क के लिए कंट्रीब्यूट करना शुरू कर दिया। तो उन्होंने वहां से लिया, तो वो दूसरे लोग भी उनसे इंस्पायर हुए, तो उन्होंने भी करना शुरू किया। गवर्नमेंट ने ये शुरू किया था, मैं आपको बता दूं, गवर्नमेंट ने जब ये स्टेप लिया तो उसके बाद डिफरेंट जगहों पे ये सारा कुछ होना शुरू हो गया। अब इससे पॉजिटिविटी क्या आई? उनके अंदर अपने मुल्क के लिए, अपनी गवर्नमेंट के लिए एक सिंसियर, गवर्नमेंट भी उनकी बहुत सिंसियर, वो एक नेशनलिज्म उनके अंदर आया, उनके अंदर मोहब्बत आई। फिर उन्होंने एक दूसरे को जो है वो इंकरेज करना शुरू किया कि आप, किसी की फैमिली गरीब है तो उन्होंने बताना शुरू किया कि घर में बैठ के आप क्या काम कर सकते हैं, अगर कोई पढ़ा लिखा नहीं है तो वो किस तरह से ये काम कर सकता है। यानी कि उनके अंदर म्यूचुअल कॉपरेशन शुरू हो गई, उनके अंदर एक दूसरे को हेल्प आउट करने की चीजें शुरू हो गई। फिर अगर वहां जाके अब यही चीजें जो है वो शुरू हो जाते हैं। माजिद साहब, इन्हीं की बात को आपकी तरफ लेकर आते हैं। अगर हमारे अंदर एक दूसरे का एहसास पैदा हो जाता है, हमारी जो गवर्नमेंट है वो अपने यूथ का साथ देना शुरू कर देते हैं, और कहते हैं कोई भी जमात तब तक तरक्की नहीं कर सकती, और हमारी यूथ
यूथ एक ज्वालामुखी है, उसका इस्तेमाल किया जा रहा है, तो क्यों ना मस्बत इस्तेमाल करें यूथ को संवारने के लिए, उनकी सलाहियतों को उजागर करने के लिए हम जो सियासी लेवल पे उनका ज़्यादा से ज़्यादा उनका साथ दें। बिल्कुल, ये बहुत ज़रूरी है और हर किसी के लिए ये ज़रूरी है, हर पार्टी के लिए ज़रूरी है। देखें जिस तरह से हम कोई चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी कर लेते हैं, इसमें कुछ चीज़ों पे हमें करना पड़ेगा। ठीक है। जैसा आजकल अब शुरू हो गया कि मईशत पे हमें कम से कम करना चाहिए कि उसको हम निशाना नहीं बनाएंगे। इसी तरह से यूथ के लिए भी हमें करने की शदीद ज़रूरत है, शदीद तरीन ज़रूरत है, बल्कि समझें कि हमारे पास वक्त कम है। और उनको दूसरे नंबर पे ये है कि यूनिवर्सिटीज़ की सतह पे, जिस तरह से अभी बात कर रही थी मुसरत साहिबा भी, कि एजुकेशन देखें, आपका दो इंस्टीट्यूशन मैं समझता हूँ कि अगर हम इन्हें मॉडर्न कर लें और बेहतर कर लें, दो इंस्टीट्यूशन, एक स्कूल है आपकी, एक मस्जिद। मस्जिद आपकी बतौर कम्युनिटी सेंटर के इस्तेमाल हो, और आपका स्कूल, बच्चा और जहाँ भी जाए इन दो जगहों पे वो लाजमन जाता है। एग्जैक्टली, बिल्कुल ठीक है ना, उधर आप करें। दूसरा, टेक्निकल एजुकेशन जो है, इस पे बड़ा जोर देने की हमें ज़रूरत है। देखें हमारे वक्तों में एक होता था सोशल वर्क, यानी हमें ग्रेजुएशन की बीकॉम मैंने किया था, हमें बीकॉम की डिग्री नहीं मिलती थी जब तक एक टीचर के हवाले करके वो हम प्लान करते थे कि जी हमने दरख्त लगाने हैं। ठीक हो गया। अच्छा, एक आया था, उसमें दूसरा होता था कि एक अनपढ़ को पढ़ाना है, यानी जिसने अंगूठा लगाता था शनाख्ती कार्ड पे उस तरह के हम ढूंढते थे, और उसको हम साइन करना और नाम लिखना सिर्फ सिखाते थे, कलमा और ये सिखा देते। सही। अब मैं हैरान हूँ कि जितनी चीज़ें, मतलब एनसीसी थी, ख़त्म हो गई 20 नंबर थे, सोशल वर्क था, ख़त्म हो गया, डिग्री वैसे आपको मिल जाती है, या बाज़ जगह पे हिफ्स करा के दी जा रही है, डिग्री दी जा रही है। इस तरह की जो चीज़ें हैं ना, वो हम देखें अगर तो सोसाइटी से बतदरीज हमने ख़त्म की हैं जो अच्छी चीज़ें थी। अब अगर एक है, यानी मैं ये कह रहा हूँ कि डिग्री उस वक्त, बीएस की डिग्री उस वक्त हो जब आपके साथ एक टेक्निकल हो, आपने इलेक्ट्रिकल में किया है, या इलेक्ट्रीशियन का कोर्स है, या प्लम्बरिंग का, या कुछ है, कोई ना कोई टेक्निकल के साथ बीएस की डिग्री दी जाए। बिल्कुल ऐसे ही। फिर देखिए हम पढ़ा रहे हैं, बहुत माजरत से हम एतराज़ करना शुरू हो जाते हैं। इस्लामियात मुताला पाकिस्तान पढ़ा के हमने 26 सफ़ों की किताब है जिसमें वो ही है, और मैं आपको दावे से कह सकता हूँ कि उससे आप 14 निकात कैमरा लेके निकल जाएं आप और सबसे पूछें, उसको नहीं पता जो टीचर है। मैंने पढ़ाया हुआ, मेरे अपने टीचर एक थे, उन्होंने बताया, उन्होंने कहा मैंने 14 लिखे तो मुझे याद आया कि एक तो रहता था 15वां, बाद में पता चला एक की 2 शिकनी तो भाई इन चीजों, वो अब हमारी जरूरतें नहीं पूरी कर रहे। एथिक्स सिखाएं हम, बिल्कुल, और उसके बाद इनको सोशल वर्क दें, वो करवाएं। बिल्कुल। दूसरा ये है कि इन चीज़ों से बच्चे जिस वक्त हम पढ़ा के भेजते हैं, वो यकीन करें कि इनके फ़ायदे की जगह हमें नुकसान होना शुरू होता है। जब वो एक चीज़ मुताला पाकिस्तान पढ़ते, अगला क्वेश्चन वो करते हैं कि जनाब कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह के इतने डॉक्यूमेंट्स पढ़े, वो उन्हें पब्लिक नहीं कर रहे, हम लोग 70 साल गुजर गए हैं। तो उनके साथ हमने एक सच बोलना है, जहाँ हमने गलती की है वहाँ हम माने कि हमसे गलती हुई है। दूसरे नंबर पे उन्हें टेक्निकली कुछ ना कुछ ज़रूर सिखाया जाए। डिग्रियों के सिलेबस बढ़ाने के बजाय सोशल वर्क पे लाजमन काम किया जाए, कि मतलब वो जाएं किसी छोटी बस्ती में जाएं, वहाँ पे कुछ बच्चों को पढ़ाएं, या किसी और इलाके में जाके कोई ना कोई काम, बेशुमार काम है जो सोशल वर्क। बिल्कुल ऐसे ही है। सोशल वर्क हमने एनजीओज पे छोड़ के एक और बड़ी ज्यादती अपने नौजवानों के साथ हम कर रहे हैं। ठीक है, तो इसलिए इस पे बहुत ज़्यादा कानून साजी की भी ज़रूरत है, और ये बड़ा कम वक्त है हमारे पास। एग्जैक्टली तस्लीम साहब, वाकई बड़ा कम वक्त है, और हमें अपनी तारीख से भी हमें बाखबर रहने की ज़रूरत है। तारीख का हमें पता हो किस तरह से हमने ये मुल्क हासिल किया। एक इकबाल ने जो ख्वाब देखा, हमारे बानी पाकिस्तान ने जो जिदोजहद, जो कोशिश की, क्या आज हम उस मुल्क की हिफाजत करें? वो जो एक नौजवानों को जगाने का एक जज्बा इकबाल की शायरी में नज़र आता था, क्या आज उस नौजवान नस्ल को हम अवेयर कर रहे हैं, जगा रहे, उसके अंदर वो जज्बा, वो जुनून, वो तवानाई हम पैदा कर पा रहे हैं? शाह साहब ने अभी फरमाया कि मुताला पाकिस्तान, मैं थोड़ा सा खुल के और दलेरी से बात करूंगी कि अगर हमें हमारी हिस्ट्री दुरुस्त तरीके से पढ़ा दी जाए ना, तो बहुत बेहतरी आ सकती है। काश के मेरे जवानों को बताया जाए कि इलामा कायदे आज़म की एम्बुलेंस ख़राब क्यों थी,
اس میں پیٹرول کیوں ختم تھا؟ ایگزیکٹلی. کاش کہ میرے جوان کو کوئی یہ سکھا دے، یہ بتا دے کہ جب UN سے مسئلہ کشمیر پہ خان لیاقت علی خان بات کر کے آئے تو یہاں پر وہ کس طرح مرڈر ہو گئے، اور اس کی بیوہ آج تک پینشن جو جس نے مرڈر کیا تھا وہ لیتی رہی اور ساری فیسلٹیز لیتی رہی. کاش کہ میرے جوان کو کوئی یہ بتا دے کہ بی بی جب چارٹر آف ڈیموکریسی کر کے آئی تو یہاں پر میں تو کہتی ہوں پنڈی کی ہسٹری بڑی وہ ہے کہ ہم نے یہاں سے صرف لاشیں ہی دی ہیں کہ بی بی کو کیوں شہید کیا گیا. کاش کہ کوئی یہ ہسٹری میں بتا دیا جائے کہ جب 2/3 میجورٹی لے کے میاں محمد نواز شریف آیا تو کس طرح کے ایک فیک طیارہ سازش کیس میں اس کو الجھا کے اس کو پابند سلاسل بھی کیا گیا اور پھر اس کو ملک بدر کیا گیا. کاش کہ کوئی یہ بتا دے کہ امپائر کی انگلی اٹھی اور جو ایک ٹریک پہ چل رہا تھا ملک ترقی بھی کر رہا تھا وہ کیسے ہٹ گیا. کاش کہ ہمارے نوجوانوں کو کوئی اصل ہسٹری بتا دے. اور ہمارے میڈیا کا بھی یہاں پہ میں ایک رول کر دوں، ایک جوک کی صورت میں آپ کو بتاؤں گی کہ میں نام لے لیتی ہوں چینل کا، کہ اگر ARY لگائیں تو لگتا ہے کہ انقلاب آ گیا اور کپتان نے تو کشتے کے پشتے لگا دیے، ملک پتہ نہیں کدھر سے کدھر چلا گیا. جیو نیوز لگائیں تو پتہ چلتا ہے کہ جی میاں شہباز شریف نے تو ملک کی قسمت بدل دی. ملک کے اندر ہی ایسی گہما گہمی ہلچل ہے کہ ہمیں اتفاق دکھائی نہیں دے رہا. جی میں جو عرض کر رہی تھی کنفیوز. ایگزیکٹلی. اچھا وہ جی شہباز شریف بڑا ویل ڈن، اور ہمارا جو نیشنل میڈیا ہے PTV جس کو بڑا پازیٹیو ادھر لگائیں تو ادھر لگا ہوتا ہے جی ہر مسئلہ چھوڑ کے جی کپاس پہ امریکی سونڈی نے حملہ کر دیا. ہمارا میڈیا یہ ہے. بتائیں ہم لوگ مطلب کیا نوجوان کو دے رہے ہیں، کیا تربیت ہمارا آج کا نوجوان جو ہے وہ اس وقت کنفیوز ہے اور اس کو پھر وہی بات آئے کہ سوچی سمجھی سازش. مطلب انہوں نے کہا کہ یہ ملک بڑے سخت جان ہے، یہ یہاں پر یہ آپ قبائل میں چلے جائے تو وہ بیچارے پتھریلی زمینوں پہ ننگے پاؤں لڑیں گے لانچر. انہیں اس طرح شکست نہیں دی. انہوں نے کہا کہ اس کو شکست دی جا سکتی ہے اس کی نوجوان نسل کو تباہ کر دیا، اور ہماری نوجوان نسل کو تباہ کر دیا گیا. اور میں بتاؤں کہ ایک میڈیا کا کریز کیسے ہو گیا. میں اپنے گھر کی بات بتاتی ہوں. مطلب بھانجا میرا اس کا انفارچونیٹلی 2 دن پہلے ایکسیڈنٹ ہو گیا. مطلب ہمیں جب خبر پہنچی، ہمیں خبر کیسے پہنچی کہ وہ اس کا خون آلود چہرہ اور اس نے جی واٹس ایپ پہ اسٹیٹس ڈالا ہوا، ساتھ وہ غمگین قسم کا گانا لگا ہوا، نوجوان تو ہمارا ادھر جا رہا ہے. تو جب تک یہ چیزیں نہیں درست ہوں گی، جب تک ایک کسی پوائنٹ پہ ہماری نوجوان نسل کا اتنا قصور نہیں ہے. ایگزیکٹلی. ان کو اس طرح کے حالات نہیں دیے جا رہے، ان کو اس طرح کے ان کو یوز کر رہے ہیں، بدقسمتی سے یوز کر رہے ہیں. مذہبی جماعتیں ہیں ان کو اپنے وہ کرے. میں یہ پچھلے دنوں ایک مارچ تک وکیل ہے، ظاہر کسی نہ کسی پارٹی سے ایفیلیشن ہوتی ہے. تسلیم سے بریک کی جانب بڑھنے، بریک کے بعد یہیں سے ہم کنٹینیو کرتے ہیں. ناظرین کہ اس وقت آج کا جو ہمارا نوجوان یا آج کا جو ہم جس یوتھ کی بات کر رہے ہیں وہ کیوں ہمیں کنفیوز دکھائی دے رہی ہے، یا کیوں ان کا مس یوز ہو رہا ہے کہ ان کے اندر وہ صلاحیت یا وہ سوچ سمجھ یا وہ سوچ بوجھ نہیں ہے. اس پہ بات کریں گے لیکن بریک کی جانب بڑھنے ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. سچ میں ایک دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہتے ہیں خوش آمدید. ہمارا آج کا موضوع جس پر ڈسکشن کا سلسلہ جاری ہے کہ ملک و قوم کی ترقی میں ہماری نئی نسل کا کیا کردار ہے اور کس طرح سے ان کو باور کروایا جائے، ان کی ذمہ داریوں کا احساس انہیں کروایا جائے کہ اگر آپ نے اپنے معاشرے کو خوشحال کرنا ہے تو ایک قوم بننے کی ضرورت ہے اور سب کو مل کر اپنے ذمہ داریوں کو سمجھتے اس کو ادا کرنے کی ضرورت ہے. تسلیم سے بریک پہ جانے سے پہلے آپ ہی سے ڈسکشن کا سلسلہ جاری تھا کہ ہماری آج کی یوتھ کو یا نوجوان نسل کو یا نئی نسل کی ہم بات کر رہے ہیں، ان کو کنفیوز کیا جا رہا ہے سوشل میڈیا کے ذریعے، میڈیا کے ذریعے، سیاست کے ذریعے، کسی نہ کسی طریقے سے ان کو کنفیوز کر کے رکھا جا رہا ہے. وہ نہیں جانتے کہ وہ کس طرف سے جا رہے ہیں، ان کا گول کیا ہے، ایم کیا ہے، کس طرح سے اپنے لیے اپنے ملک کی تعمیر و ترقی کے لیے انہوں نے اپنی خدمات سر انجام دینی. کنٹینیو کریں. جی میں ایک چھوٹی سی اگزامپل سے کر دوں کہ کچھ عرصے
पहले तक हमें दर्श दिया जाता था, मतलब रिसेंट 6 महीने तक कि जी इदारों को न्यूट्रल होना चाहिए। ठीक है। अच्छा, जवान सारे वो सोशल मीडिया पे चल रहे जी न्यूट्रल होना चाहिए, न्यूट्रल होना चाहिए। जब वो सच्ची मुच्ची के न्यूट्रल हो गए तो फिर एक भाषण आ गया जी न्यूट्रल तो जानवर होता है। अब देखिए हमारी जवान को किस तरह कंफ्यूज किया जा रहा है कि कभी कहा जाता है न्यूट्रल हो जाए, जब न्यूट्रल कोई हो जाए गलती से पिछले 72-74 सालों में तो कहते हैं जी न्यूट्रल तो जानवर होते हैं। अब मतलब ये सारी मसाइल तो सारे हो गए, अब हमने ये भी देखना है कि मसाइल का रोना तो नहीं रोना, इनका हल क्या हो सकता है। एग्जैक्टली। मैं मतलब आपके तवसत से सारे मीडिया से ये रिक्वेस्ट करूँगी कि आप मतलब बहुत सारे वो जो है ना कंपटीशंस करते हैं, सॉन्ग कंपटीशन फलाना फलाना फलाना, आप नौजवान नस्ल के लिए उनको प्रोजेक्ट्स दें कि आप सोसाइटी में ये कोई फला का काम करके है, ये कंपटीशन है, जिसका सबसे बेहतरीन होगा उसको टीवी में अनाउंस किया जाएगा, उसका इंटरव्यू होगा। फिर आप टॉक शोज ऐसे करें कि जिनमें ऑडियंस आपकी यूथ हो, मुख्तलिफ कॉलेजों से आप बच्चों को बुला लें, एक आप जो है ना मोटिवेशनल प्रोग्राम्स होने चाहिए, अवेयरनेस। और एक और बात है, आज का नौजवान जो है फ्रस्ट्रेटेड है, जब आप उसको मीडिया पे बुलाएंगे और वो बोलेगा तो उसका कैथारसिस होगा, उसका अंदर बाहर आएगा। आज हमारा नौजवान दबा हुआ है, अपनी सलाहियतों को वो दबा के बैठा हुआ है, उसको समझ ही नहीं आ रही कि मैंने किस नैज पे जाना है, और एहसास कमतरी बढ़ रही है। तो अगर इस तरह के कोई प्रोग्राम्स हों स्कूल लेवल पे, ख़त्म हो गया ऑलमोस्ट, कॉलेज लेवल पे, मैं कहती हूँ ये मीडिया आपसे मेरी रिक्वेस्ट होगी बड़ी दर्दमंदाना कि उनको बुलाएं, इस तरह के शोज करें, उनको बोलने का मौका दें, उनको कोई वे आउट दें। अगर आप नौजवान आपकी जो नस्ल ऑडियंस है, कुछ मायरीन को बुलाएं, वो अपने प्रॉब्लम उनसे डायरेक्ट डिस्कस करें, वो उनको कुछ सलूशन दें। देखें ये मैं जिम्मेदारी डाल दूं कि सिर्फ गवर्नमेंट का काम है, नहीं, ये बैसियत अगर कौम, जैसे डॉक्टर साहब ने अभी बात की थी, शाह साहब ने, कि बैसियत कौम हमने तो हमने सब ने मिलजुल के करना है। वो एक फ्रांसीसी माकूला है ना कि अगर आपने मतलब 2 साल की इन्वेस्टमेंट करनी है तो कोई इंडस्ट्री लगा लें, वो 10 साल की इन्वेस्टमेंट करनी है तो आप कोई दरख्त लगा लें। तो अगर आपने उम्र भर की कोई इन्वेस्टमेंट करनी है तो अपने बच्चों को पढ़ा लें। अब पढ़ाना क्या, मकसद उनको तालीम दिलवाना। तो हमने सब ने मिलजुल के जो सारी बातों से, इख्तलाफात से हटके हम बड़े ही अपना तारीख के ना नाजुक मोड़ पे खड़े हैं। तो हमें मिलजुल के, और हमारी जो आखिरी नज़र है वो हमारे जवान पे, हमारे नौजवान। इकबाल भी कहते हैं ना कि अकाबी नज़र पैदा हो जाए जो जवानों में, नज़र आती है उनको अपनी मंजिल आसमानों में। तो हमने अपने जवानों में अकाबी रूह पैदा करनी है, और सबने मिलजुल के, सबने मिलजुल कर करनी। डॉक्टर साहब आपकी तरफ आते हैं, अगर हम अपने यूथ की बेहतर तालीम और तरबियत करते हैं, और कहते हैं ना कि अगर हम अपने कल को संवारना चाहते हैं तो उसके लिए पहले आज को बेहतर बनाने की ज़रूरत है, तो यकीनन पहले आज जो हमारा नौजवान कन्फ्यूज़ है उसकी कन्फ्यूजन का खात्मा मुमकिन होगा, तभी अपने आने वाले कल को हम संवार सकते हैं। जी डॉक्टर साहब आवाज़ आ रही है आपको? डॉक्टर साहब आवाज़ आ रही है आपको? जी, उनके साथ हमारा राब्ता नहीं हो पा रहा। जी माजिद साहब, यही सवाल आपसे करना चाहूँगी कि अगर हम अपने कल को संवारने की बात करते हैं तो यकीनन पहले आज को बेहतर करना होगा। वो जो कन्फ्यूजन की हम बात करें हमारे नौजवान नस्ल की या नई नस्ल की या बच्चों की, तो ये कन्फ्यूजन का खात्मा होगा तो डेफिनेटली कल संवरेगा, वरना वही कन्फ्यूजन में हम रहेंगे जो 74 सालों से हम रह रहे हैं। बिल्कुल ऐसे ही, बिल्कुल ऐसे ही है। हमने नौजवान नस्ल को जिस तरीके से कंफ्यूज किया, और तस्लीम साहब ने बहुत ही प्यारी बातें उस पर कर दी हैं कि हमारे चैनल्स हैं उस पर चल रहा है, वो मस्जिद में जाता है, जैसा मैंने 2 आपको बताया था कि हमारे पास बड़े अच्छे इदारे थे जिन्हें हमने वहाँ जाता है तो वो और तरह से कंफ्यूज कर देते हैं। मज़हब में हम उन्हें कंफ्यूज कर रहे हैं, सियासत में हम उन्हें कंफ्यूज कर रहे हैं, माशरत में उन्हें पता नहीं है। देखें, एक चीज़ मैंने हल्का सा उसका इशारा दिया था, वो होती है हमारी ज़मीनी शनाख्त। पता एक अफ्रीकी है ना तो उसे पता है वो अफ्रीकी है, एक ऑस्ट्रेलियन है उसे पता है वो ऑस्ट्रेलियन है, एक अमेरिकन है उसे पता है वो अमेरिकन। अच्छा, ऑस्ट्रेलियन मुसलमान भी हो सकता है, अमेरिकन मुसलमान भी हो सकता है। मुसीबत पाकिस्तान में ये है कि हम या तो सऊदी अरब के साथ हैं, पाँव तो हमारे इधर है ना, मतलब मैं मुसलमान हूँ लेकिन मैं यहाँ का मुसलमान, इस सरजमीन का मुसलमान।
وہ جس دن ہمیں اس شناخت کی سمجھ آ گئی. اس میں سب سے بڑا مسئلہ ہماری تاریخ کے ساتھ یہ ہوا ہے زمینی شناخت جس کی میں بات کرتا ہوں کہ مطلب میں ہزارے کا رہنے والا ہوں, پنجاب کے رہنے والے ہیں, کشمیر کے رہنے والے ہیں, زمین اس زمین کے ہم بیٹے ہیں, بیٹیاں ہیں. مذہب ہمارا اسلام ضرور ہے, ہم اپنے آپ کو ایران کے ساتھ, اپنے آپ کو سعودی عرب کے ساتھ اس کلچر کے حساب سے جوڑنے کی کوشش نہ کریں. صحیح. عقیدے کے اعتبار سے ہم وہی ہیں. اس زمینی شناخت جس دن انہیں ملے گی گندھارا کے ساتھ, جس دن انہیں ملے گی موہنجو دڑو اور ہرپا کے ساتھ, ان کے اعتماد میں بھی اضافہ ہوگا, ان کے کوئی کلچر کی ڈیفینیشن بھی ہوگی. ابھی یہ ہر معاملے میں ہم کنفیوز کس لیے ہیں؟ نمبر ایک, ہم اس زمین پہ رہے ہیں. اب اس کا نام میں ڈر سے نہیں لے رہا, اس سرزمین کا نام 75 سال پچھوا ہند جو تھا نا, اس علاقے کو کہا جاتا تھا. اب اس کی جب ان کی شناخت ہو جائے گی, جس دن انہیں پتہ چل جائے گا, پھر وہ زیادہ کلیئر ہوں گے, اعتماد کے ساتھ اچھے مسلمان بھی بنیں گے اور اس زمین سے ان کی محبت ہوگی. دوسرا کنفیوژن کے لیے دور ہونے کا, جس آپ نے ایک چیز کی تھی کہ اسے کیا فیسیلیٹیز ہم دے رہے ہیں. مجھے آپ بتائیں کہ میری جس وقت میں اسٹوڈنٹ تھا, ڈاکٹر انجینئر بنتے تھے لوگ, آج بھی پیرنٹس ڈاکٹر انجینئر بنا رہے ہیں. ایسے ہی ہے. ٹھیک ہے, باقی شعبے جو ہیں وہ کدھر گئے, کہاں گئے؟ ایسے پیسہ آپ نے سارے کا سارا آ کے ریئل اسٹیٹ میں ڈال دیا. یعنی بچہ چاہے ڈاکٹر ہو, چاہے وہ کوئی آرمی کا جرنیل ہو, وہ آخر میں وہ ڈیلر بنے گا, پراپرٹی ڈیلر, تو وہ پیسے کمائے گا. اس کے پاس 4 پیسے آئیں گے. آپ کے پاس کوئی, میں ادیب ہوں, میں کہوں گا کہ کیا آپ نے کوئی ناولسٹ تیار کیا ہے؟ کیا آپ کے ادارے کسی شاعر کی کوئی تربیت کر رہے ہیں؟ کیا آپ کی تعلیم ایسی ہے کہ اس میں, اچھا, یا آپ ڈرامہ, فلم, کتنی بڑی انڈسٹری ہے, میڈیا کتنی بڑی انڈسٹری. اب میں نے اپنے بیٹے کو BS میڈیا سائنسز کروایا. صحیح. کہ یار اور بھی شعبے ہیں, یہ سارے ہی ڈاکٹر بن رہے ہیں, سارے ہی انجینئر بن رہے ہیں, اور آپ کا پیسے کی کمائی. دیکھیں ایک چیز آپ نے آخر میں دیکھنی ہے کہ جو اصل مسئلہ ہے کہ بچے کو آپ ایسے شعبے میں ڈالیں گے جس میں اسے پتہ ہوگا کہ وہاں سے اسے پیسہ ملے گا. اگر معذرت کے ساتھ میڈیا میں یا اخبار میں آپ کو نمائندہ اس لیے بنا دیا جائے کہ یہ خود پیدا کر لے گا, دیکھیں نا, اب وہ بلیک میل کرے گا کسی کو جا کے, کسی کو کیا کرے گا. مجھے آج تک ایک اخبار والوں کی سمجھ نہیں آئی. ایک لڑکی بھاگتی ہے گھر سے, اس کا پورا نام ایڈریس کے ساتھ دیا ہوا. ایک ہوتا ہے جناب میم فے جو ہے اشنا سے بھاگ گئی, ایک ہوتا ہے جی ایک دوشیزہ حسینہ بھاگ گئی. اس کا جب میں نے پتہ کیا تو اس کے آپ پیسے لیتے ہیں. اچھا, یعنی نام آئے گا پیسے دیں گے, آپ نے کم پیسے ہیں, میم فین آ گیا, آپ کے تھوڑے ہیں, آپ کے ایک حسینہ آ گئی. اب اس طرح کی چیزوں کو ختم کرنے کے لیے ہمیں بہت سارے چیک رکھنے. ایگزیکٹلی, چیک اینڈ بیلنس کا ہونا بڑا ضروری ہے. ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. اس وقت ہمارے معاشرے میں کسی بھی فیلڈ کے اندر کوئی توازن نہیں ہے, اور ہم اپنے نئی نسل کی بات کریں, اپنے اس طبقے کی بات کریں جس نے ہمارے ملک کی بھاگ دوڑ کو سنبھالنا ہے, اور ہم 74 سالوں سے یہی دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا جو یوتھ, ہمارے جو نوجوان نسل ہے, جو ہمارا طبقہ ہے, وہ کنفیوز ہوتا جا رہا ہے. اس وقت دن بدن اور اس کو ہم زیادہ کنفیوز کر رہے ہیں. سیاست کے نام پہ کنفیوز کر رہے ہیں, ڈفرینٹ ڈراماز چینلز کے نام پہ کنفیوز کر رہے ہیں, ڈفرینٹ فیلڈز کے نام پہ ہم اس کو کنفیوز کر رہے ہیں. یہ کنفیوژن کب ختم ہوگی ہماری نوجوان نسل کی, اور جو آنے والی نئی نسل ہے اس کو ہم کیا تربیت دیں گے, یا کیا اس کو ہم سبق دے کے جا رہے ہیں کہ کس طرح سے آپ نے اس ملک کی بھاگ دوڑ کو سنبھالنا ہے, جبکہ آج کا نوجوان اور 74 سالوں سے ہم کنفیوز ہیں. میں یہ جو کنفیوژن ہے نا, یہ کنفیوژن صرف ہمیں لے کے جا رہی ہے ان چیزوں کی طرف جس سے ہم اپنے ملک سے ہمیں محبت, ہمارے اندر نیشنلزم نہیں ہے. آپ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کا مینیفیسٹو اٹھا کے دیکھ لیں اور اس کو پڑھ کے دیکھیں کہ انہوں نے جو نوجوان ہے, جو ہم 63% 64% جو ہم کہتے ہیں, ان کے لیے کیا انہوں نے, جو اسکل ڈیولپمنٹ کی ہم بات کرتے ہیں کہ ان کو اسکل دی جائے, ووکیشنل ٹریننگ دی جائے, انہیں کسی کام پہ لگایا جائے, کیونکہ پڑھا لکھا جو نوجوان ہے نا, اس کا ذہن جو ہے نا وہ بڑا خطرناک ہوتا ہے. یہ چیزیں ہماری, ہم انہیں یہ کنفیوژن جو ہے نا, وہ جو نوجوان ہے وہ خود انہیں بڑی کلیئرٹی, انہوں نے کہاں جانا ہے, انہوں نے کیا کرنا ہے, وہ بڑے بڑے ارادے انہوں نے باندھے ہیں, ان کی بڑی انڈرسٹینڈنگ ہے چیزوں کی, لیکن کنفیوژن ان کو ہے, ان کو اسلام کے بارے میں کنفیوژن ان کو ہے, ان کو ہیومینٹی کیا چیز ہوتی ہے اس بارے میں.
کنفیوژن ان کو یہ ہے نیشنلزم کے بارے میں, کنفیوژن ان کو یہ ہے کہ پالیٹکس میں بس اندھا دھند کسی کو کوئی سمجھ بوجھ نہیں ہے کہ ہم نے کہاں جانا ہے, ان چیزوں میں کنفیوژن ہے. لیکن ان کو اپنے بارے میں جو کہ ہم ان کے اندر انفارچونیٹلی ڈیولپ نہیں کر سکے. جو میں یہ بات کر رہی تھی اسکولوں میں, میں کہہ رہی تھی کریکٹر بلڈنگ کی ہم انہیں سکھائیں, آنیسٹی سکھائیں, یہ سکھائیں, جو کہ ہمارا اسلام بھی ہمیں اس چیز کی تعلیم دیتا ہے. جب ہم ان کی یہ تربیت گھر سے, اسکول سے, کالج تک جائے گی تو ہم اس کو ایک اچھا انسان دیکھیں گے. جب ہم یہ سوچنا چھوڑ دیں گے کہ ہم نے, ابھی شاہ صاحب نے یہ بات کی کہ بچوں کو ہم کہتے ہیں کہ, اور ابھی تسلیم عباسی صاحبہ نے بھی بریک جانے سے پہلے بات کی تھی کہ ہم کہتے ہیں کہ جی ہم نے اس کو نوکر بنانا ہے, ہم اس کو ایسی جاب دینی ہے جس میں اس کی ارننگ بہت زیادہ ہو. یہ چیزیں جب ہم سوچنا چھوڑ دیں گے, ہم یہ سوچیں گے کہ ہم نے سوسائٹی کے لیے ایک اچھا انسان بنانا ہے, تو میرا خیال ہے کہ ہم ایک اچھی سوسائٹی, ایک اچھا معاشرہ جو ہے وہ ڈیولپ کر بریک سکتے کی ہیں. جانب بڑھنا, بریک کے بعد آپ کی بات کو ہم کنٹینیو کرتے ہیں کہ اگر ہم یہی سوچنا شروع کر دیں کہ ہم نے ایک اچھا بزنس مین نہیں بلکہ ایک اچھا انسان بنانا ہے, تو یقیناً ہمارے لیے بہت ساری پرابلمس کا حل نکل آئے گا. ناظرین بریک کی جانب بڑھنا, بریک کے بعد یہیں سے ہم کنٹینیو کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, سچ میں ایک دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہتے ہیں خوش آمدید. ہمارا آج کا موضوع جس پر ڈسکشن کا سلسلہ جاری ہے کہ ملک و قوم کی ترقی میں ہمارے نئی نسل کا کیا کردار ہے اور کس طرح سے ان کی ذمہ داریوں کو مزید جو ہے وہ اویئر کیا جائے, ان کو سمجھایا جائے, سکھایا جائے کہ آپ کی ہمارے ملک کی تعمیر و ترقی میں آپ کا کیا کردار ہے, کیا ذمہ داری ہے, کس طرح سے آپ نے اپنی صلاحیتوں کو اجاگر کرتے ہوئے, ان کو منواتے ہوئے آپ نے اپنے ساتھ ساتھ اپنے معاشرے کی اور اپنے ملک کی ترقی کے بارے میں بھی سوچنا ہے. جی ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. بریک پہ جانے سے پہلے آپ ہی سے ڈسکشن کا سلسلہ جاری تھا. سلوشنز ہمیں بتائیں کہ ہم اپنی نوجوان نسل کی اس کنفیوژن کا جو کنفیوژن ہے اس کا خاتمہ کر سکیں اور نئی نسل کے لیے کچھ ایسے جو سبق ہے وہ چھوڑ کے جائیں تاکہ وہ سیکھیں ہمارے بڑوں سے, ہمارے بزرگوں سے, ہمارے آج کے نوجوان سے, تاکہ وہ اپنے ساتھ ساتھ اپنے ملک کے لیے کچھ سوچ سکیں یہ کنفیوژن سے نکل کر. جی بالکل, ہمیں سلوشن کے پہ ہی بات کرنی چاہیے. اسکولوں کے حوالے سے جب بات کرتے ہیں تو انہیں حقوق العباد کا بتایا جائے, اس میں سارا کوڈ آف کنڈکٹ آ جائے گا, اور اس کے بعد حقوق اللہ, ٹھیک ہے. اس کے بعد ہمارے جو چیلنجز آنے لگے ہیں, جو نیکسٹ ہماری جو یہ جنریشن فیس کرے گی, اس میں کلائمیٹ چینج ہے, اس میں فوڈ انسیکیورٹی ہے, جو سب سے زیادہ جو انسانیت مار رہی ہے اس کے بارے میں انہیں بتایا جائے کہ کس طرح سے آپ بہتر کر سکتے ہیں. سائنٹیفک اپروچ بیسڈ ایجوکیشن ہونی چاہیے, جو کہ ایک پرابلم سالونگ ایجوکیشن ہے. اس کا ہماری سوسائٹی میں, ہمارے اداروں میں اس کا ہونا چاہیے. لوگوں کو بتانا چاہیے کہ جو ووٹ ہے اس کو کیسے, اس میں ہمیں بہت زیادہ اویئرنیس دینے کی ضرورت ہے. صحیح. اور ان کو یہ بھی بتانا چاہیے کہ اگر آپ کے پاس ریسورسز نہیں ہے, کہ اسٹیٹ ہر چیز نہیں آپ کو دے سکتی, اف یو ڈونٹ ہیو ریسورسز تو آپ نے اسٹارٹ اپ کیسے کرنے ہیں, آئی ٹی کے تھرو جو ہے, کیونکہ جب آپ اسٹارٹ اپس کرتے ہیں آپ کے پاس آئیڈیاز ہوتے ہیں تو ان کو پروٹیکشن کی جو وہ چل پڑتے ہیں تو پروٹیکشن دینی ہے وہ اسٹیٹ نے دینی ہے, تو وہ اسٹیٹ کو اس کی رسپانسبلٹی لینی ہوگی. اس کے بعد جو ہمارے پالیسی میکرز ہیں ان کے اندر احساس ہونا چاہیے کہ ہم نے اپنی جو فیوچر جنریشن ہے ان کو کس طرح سے یہ نیشنلزم کا بتانا ہے, سوسائٹی میں رہنے کے طریقے بتانے ہیں, اور ان کو کس طرح سے بتانا ہے کہ انسٹیٹیوشن جو ہیں وہ کس طرح سے ڈیولپ ہوتے ہیں اور ان کی رسپیکٹ کیا ہے. اسپورٹس مین شپ انہیں بتانی چاہیے. بالکل. جب بندہ ہارتا ہے, کسی کی اوپینین غلط ہے, جب وہ اپنی اوپینین کا اظہار کر رہا ہے تو اس کو کس طرح سے ریسپیکٹفلی آپ نے ایکسیپٹ کرنا ہے, کس طرح سے آپ نے کسی کی جو شکست ہے اپنی اس کو کس طرح سے تسلیم کرنا ہے, ویلفیئر کے لیے کام کرنا ہے. اپنی صلاحیتوں پہ آپ یقین رکھیں تو یہ دنیا آپ کو بہت مواقع دے گی. اس کے بعد جو ہے کہ شارٹ کٹ جو ہے وہ ڈھونڈنے کی بجائے جو ہے اس کو کنٹینیوس جو آپ کا ہارڈ ورک ہے اس کو اپنی ایک ہیبٹ بنا لیں گے. اس کے بعد جو ہے اپنی ہمت, دیکھیں ہمارا ریلیجن بھی ہمیں یہی چیز کی تعلیم دیتا ہے, ہمت سے کام لیں. اور دنیا میں جتنے بھی ایسے لوگ, بڑے لوگ پیدا ہوئے ہیں جنہوں نے اپنی سوانح حیات لکھی, جنہیں ہم آٹوبایوگرافی کہتے ہیں, ہمارے جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں, ہماری نوجوان نسل ہے, ہمارے ینگ چھوٹے بچے ہیں, ان کو پڑھائی جانی چاہیے.
ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کا مطالعہ بہت ضروری ہے. ان کو پریکٹیکلی ان کو بتانا چاہیے کہ کس طرح سے اپنی اونیسٹی کو اور انسانیت کو جو ہے اپنا شعار بنائیں, اس کو اپنا اوڑھنا بچھونا بنا لیں. تو میں کہتی ہوں کہ انفرادی زندگی کی بجائے جو آپ کی اجتماعی زندگی ہے اس کو آپ فوقیت دیں, تاکہ آپ جو ہیں دوسروں کے لیے بھی یوزفل جو ہیں وہ. بالکل. ڈاکٹر صاحب ہمارے ناظرین کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟ شارٹ سا آپ کا میسج چاہیے ہمارے ناظرین کے لیے. ایک علامہ اقبال کا ایک شعر ہے, اگر مجھے آپ اجازت دیں تو انہوں نے کہا تھا, کھول آنکھ زمین دیکھ, فلک دیکھ, فضا دیکھ, مشرق سے نکلتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ. اور پھر انہوں نے کہا تھا, خرد کو غلامی سے آزاد کر, جوانوں کو پیروں کا استاد کر. تو یہ اس وقت ہی ہوگا جب ہم اپنا جو شعار ہے اس کو بہتر بنائیں گے, اپنے انسٹیٹیوشن کو بہتر بنائیں گے, اور ہماری اسٹیٹ جو رسپانسبلٹی لے. ایگزیکٹلی. بہت شکریہ ڈاکٹر مسرت امین صاحب, آپ نے ہمیں وقت دیا, ہمیں جوائن کیا, بہت شکریہ. جی سید ماجد شاہ صاحب, آخری سیگمنٹ ہے, چند منٹس ہمارے پاس ہے. آپ سے جاننا چاہیں گے, پرابلم بے شمار ہے لیکن پرابلمز ہی وہی ہوتے ہیں جن کے سلوشنز ہوتے ہیں, تو کچھ سلوشن ایسا بتائیں جو ہم کنفیوژن کی بات کریں. دیکھیں ہمارے ملک کا, ہمارے قوم کی جو ترقی کا ایک سرمایہ ہے, جو بھاگ دوڑ ہے, وہ ہماری یوتھ ہی ہے. تو اس وقت جو کنفیوز ہیں, جو ان کو نہیں سمجھ لگ پا رہی کہ آنے والے وقتوں میں انہوں نے کیا کرنا ہے, کس طرح سے اس کنفیوژن کا خاتمہ کرنا ہے, پرابلم کا سامنا کس طرح سے کرنا ہے, اس سلوشن کچھ ایسے بتائیں تاکہ وہ آہستہ, ایک دم نہیں لیکن آہستہ آہستہ اپنی سچویشن کو سنبھال سکے. وہ بالکل ایسے ہی. دیکھیں ملک کا یہ ہے نا کہ زمین جو ہے جس علاقے میں ہم رہ رہے ہیں, یہ جس وقت اس کی حیثیت واقعی ماں کی ہو جائے گی, جب آپ کو محفوظ یعنی احساس ہو جائے گا کہ آپ کا ملک آپ کی حفاظت کر رہا ہے. بالکل. اب اس کے لیے حتمی اور آخری چیز یہ ہے کہ میں جو مرضی کر لوں, میں لکھتا ہوں, میں نے لکھا بھی ہے, وکیل صاحبہ ہیں یہ اپنے ڈیوٹی انجام دے رہی ہیں, میڈم مسرت ہیں وہ اپنا پڑھا رہی ہیں, اپنی طرف سے وہ کر رہی ہیں, لیکن ہماری انڈیویجول کوششیں اس وقت تک کبھی بھی کامیاب نہیں ہوں گی جب تک کہ حکومتی سطح پر سنجیدگی سے یوتھ کے بارے میں, اور یوتھ کا پھر میں نے جہاں سے بات شروع کی تھی کہ وہ چاہے بلوچستان کے دور دراز علاقے کا بچہ ہے, یا وہ گلگت بلتستان کا ہے, یا چولستان کا ہے, یا لاہور کا ہے, کراچی, اسلام آباد, سب کو ہم اس طرح سے ماں جس طرح بچوں کی حفاظت کرتی ہے کریں گے. اور یہ اسٹیٹ کا کام ہے, یہ فرد واحد کا کام نہیں ہے. دوسرا جو چیزیں ہیں ان میں سے ہم نے منفی چیزوں کو بہت زیادہ جو ہے اس کو ہمیں کم کرنے کی ضرورت ہے. بالکل ایسے جس طرح سے بہت معذرت سے, اور میں نے ویسے میں یہ کہہ دوں کہ آج کا پروگرام جو ہے, بہت سارے پروگرامز میں گیا ہوں, بہت کچھ مجھے سیکھنے کا موقع ملا ہے, لیکن جو ہم یہ عقاب والی تربیتیں اور یہ بچوں کو دینا چاہتے ہیں, انہیں میرے خیال سے انسان بنانے کی ہمیں زیادہ ضرورت ہے. تو اس میں ایسے اشعار, میں ایک دو جگہ گیا جہاں پہ اقبال صاحب کے صرف یہی اشعار لکھے ہوئے تھے کہ وہ شاہین مر رہا ہے اور جھپٹنے اور پلٹنے کی ہم اسے باتیں کریں. اس سے میرا خیال ہے تھوڑی معذرت کے ساتھ کہ اسے یہ کچھ ہی بعد کے سٹیج میں بتانے کی باتیں ہیں, پہلے اس کو کوئی محبت اور پیار کی باتیں کرنی ہیں. اقبال صاحب کا آپ دیکھیں تو آپ کو ان کے ہاں بھی یہ تربیت, یہ جو شدت والا عنصر ہے, یہ بڑے بعد میں آیا جا کے, شروع میں وہ پیار محبت والی ساری باتیں وہ کر رہے تھے, پیار محبت کے ساتھ. بالکل. جی تسلیم صاحب, آپ ہمارے ناظرین کو کیا سلوشنز دیں گی, کس طرح سے ہم اپنی نئی نسل کو تیار کریں, کس طرح سے اس کو یہ جو ایک سوچی سمجھی سازشی ہے, یہ ٹیکنالوجی ہے, اس سے نکال کے مثبت چیزوں کی طرف لے کر آئیں؟ یہاں پر جتنی بھی ڈسکشن ہوئی اس کا لب لباب اگر دیکھا جائے تو مسائل کا حل تعلیم اور بہترین تربیت بتایا گیا. اب ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ہمیں اس چیز میں سنجیدہ کتنے ہیں, یا ہماری گورنمنٹ کی پرائرٹی تعلیم ہماری کتنی ہے. میری تعلیم پہ 2700 روپے بجٹ میں رکھے گئے ہیں, جبکہ میری حفاظت پہ 900 سے اوپر رکھے گئے ہیں. میرے خیال میں مجھے تعلیم کی زیادہ ضرورت ہے. میں کوئی اتنی خوبصورت نہیں ہوں کہ مجھے کوئی اغوا کر لے گا. میری حفاظت پہ میں دبے لفظوں میں کہہ رہی ہوں کہ دفاعی بجٹ کو کم کرے, تعلیمی بجٹ کو آپ دے, جنگی بنیادوں پر تعلیم کے لیے کوئی اقدام کریں. آپ کی سنسیئرٹی شو ہوگی کہ آپ اپنے بجٹ میں کیا رکھ رہے ہیں اپنی تعلیم کے لیے. تو فیسیلیٹیٹ کریں یوتھ کو, با مقصد تعلیم دیں اور باعمل انسان ان کو بنائیں. جی ڈاکٹر صاحب آپ مکمل بات میں مکمل. اس میں ایک چیز جو تھی نا, میں نے
کہ اس پہ جو باقی اداروں کے کام کرنے کے نا، ایک مجھے بہت ہی اچھا ابھی ذہن میں آ گیا پوائنٹ. دیکھیں ہمارے زمانے میں نے ابھی بات کی تھی وکیل صاحبہ سے بھی کہ نیلام گھر ہوتا تھا، مطلب کچھ نہ کچھ ہم سیکھ کے اٹھتے تھے. آج کل جتنے جیتو پاکستان اور اس طرح کے پروگرام ہیں، اچھا اونچی چیخ مارو موٹر سائیکل تیرا جی، موٹر سائیکل تیرا جی، پھر ہم کہتے ہیں سب سے زیادہ موٹر سائیکل بکے ہیں ادھر. معیشت کا موٹر سائیکل پہ اندازہ ایسے ہی ہے. اس میں جتنے پروگرام ہو رہے ہیں ان میں یا آپ نے ایک چمچ میں بال رکھ کے میں وہاں تک بھاگ کے گیا ہوں، آپ نے مجھے موٹر سائیکل دے دیا، یعنی آپ نے ہر جگہ سے علم اور نالج کو ختم کر رہے ہیں. ان چیزوں کو بھی بحال کرنے کی ضرورت ہے کہ تھوڑا سا تو ذہن اس کا کھلے. بالکل بالکل. جی مسرت تسلیم صاحبہ یہی کہوں گی کہ گورنمنٹ کو بھی سنجیدہ ہونا ہے، اور سنجیدگی آپ کی نظر آتی ہے آپ کی ایکٹ سے، تقریروں سے نہیں. 27 روپے میں ہم کہتے ہیں کہ مجھے دشمن کے بچوں کو پڑھانا ہے، اتنے پیسوں میں اپنے بچے نہیں پڑھائے جاتے. تو کوئی سنجیدہ ہو کے اس طرف سوچیں. بہت ہم نے دشمن کے بچے پڑھا لیے. اور ایک اور بات کہ میں اتفاق ہوا بہت سارے انڈینز سے بھی ملنے کا، تو میں نے دیکھا کہ ان کے دلوں میں ہمارے خلاف اس طرح کی نفرت نہیں ہے. یہ جنگی ترانے لگا کے نفرت ابھار کے دفاعی بجٹ کو کچھ نہیں ملنا، مطلب دفاعی بجٹ کو کٹ لگائیں جی، جو سیدھی بات ہے. میرے جذبات کو پرووک کر دیا جاتا ہے کہ جی یہ ہو گیا تو جاگ اٹھا ہے سارا وطن. وہ نہیں ہے اتنے دشمن، یہ ہم نے دشمن بنا دیے، ہم نے بنا دیے ہیں. تو یہ جنگی نعروں سے اور جنگی ترانوں سے وہ پرہیز کریں. جو ہی ذرا سے حالات خراب ہوتے، آئی ایس بی آر ایک جنگی ترانہ ریلیز کر دیتی ہے اور ہمارا دفاع مضبوط ہو گیا. اس مذاق، اب مذاق کو ختم کریں. بہت شکریہ معزز مہمانوں کا، آپ نے ہمیں وقت دیا. یقیناً ناظرین، یہ وقت ہے پیار محبت بانٹنے کا، یہ وقت ہے اپنے بچوں کی بہتر تعلیم و تربیت کا. کیونکہ ہم جس نوجوان طبقے کی یا جس نئی نسل کی بات کر رہے ہیں، یقیناً ہمارے ملک کی بھاگ دوڑ انہی کے ہاتھوں میں ہے. انہی نے ہی اپنے جذبوں سے، اپنی توانائی سے، اپنی صلاحیتوں سے اس ملک کی تعمیر و ترقی کو بڑھانا ہے، اس ملک کے نام کو روشن کرنا ہے. تو کیوں نہ ان کی بہتر تربیت کے اوپر، ان کو ایک اچھا انسان بنانے کے اوپر فوکس کیا جائے، تاکہ اس معاشرے کا یقیناً بھلا ہو سکے. اس ملک کا جو 74 سالوں سے ہم جس کوشش میں، جس جدوجہد میں ہے اس ملک کو ترقی یافتہ بنانے میں، وہ یقیناً ہماری یوتھ بنا سکتی ہے، لیکن اگر ان کی بہتر کاؤنسلنگ کر دے. اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے، کل دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ایک اور اہم موضوع کے ساتھ. اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.